जी, अस्सलाम वालेकुम everyone. I hope I'm audible. Thank you very much everybody for joining once again. आज का हमारा जो वेबिनार है that is focused on business immigration और वर्क परमिट्स पे, क्योंकि आजकल आपको पता है कि वर्क परमिट बहुत ज़्यादा इन डिस्कशन है। तो वी विल ट्राई कि आपको जो मैक्सिमम आपकी क्वेरीज हैं और जो कंसर्न्स हैं वो एड्रेस हों इस वेबिनार में। और सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता चलूं कि आपको पता है पाकिस्तान में लाइट आना जाना ये एक बड़ा मामूल की बात है ये। तो ऑल्दो कि हमारे पास बैकअप्स हैं, यूपीएस भी है, जनरेटर भी है, लेकिन उसके बावजूद समटाइम्स ऐसा हो जाता है कि आउट ऑफ द ब्लू आपका कोई ऐसा पावर फेलियर, कोई ऐसी चीज़ हो जाती है, इंटरनेट के मसले भी चल रहे हैं, तो आप दोबारा हमें उसी लिंक के थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि हम लोग जो भी इंफॉर्मेशन पास ऑन करते हैं दैट इज़ एज पर बेस्ट ऑफ आवर नॉलेज, और क्रेडिबल सोर्सेज से हम लोग वो इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे होते हैं। लेकिन उसमें अगर आपको किसी भी चीज़ पे कोई कंसर्न हो या आप उसको क्लैरिफाई करना चाहें तो आप हमेशा यू कैन रीच अस। आप हमें मैसेज कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं लेटर ऑन, या वन ऑन वन मीटिंग भी कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा आपको इमिग्रेशन डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताता चलूँ कि इमिग्रेशन डिस्ट्रिक्ट जो है इट्स पार्ट ऑफ एपेक्स ग्रुप। एपेक्स ग्रुप जो है ये आज से 20 साल पहले ये कंपनी फॉर्म हुई थी, और वन ऑफ द रिप्यूटेड रियल एस्टेट ग्रुप, एक बहुत बड़ी क्लाइंटल है जो पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर है, और हमेशा ट्रस्ट और एथिकल प्रैक्टिसेस पे एपेक्स ग्रुप ने जोर दिया है और इसी को प्रैक्टिस किया है। और इमिग्रेशन डिस्ट्रिक्ट जो है ये हमने कुछ अर्सा पहले भी एक्चुअली प्लान कि हमारा एक विंग होना चाहिए जो कि इन्वेस्टमेंट्स पे फोकस हो और बिजनेस इमिग्रेशन पे फोकस हो, क्योंकि हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज आउटसाइड पाकिस्तान भी इस्टेब्लिश करने जा रहे हैं, कुछ मिडल ईस्ट में है, कुछ यूरोप में है, कनाडा में है। तो उसकी अपडेट्स इंशाल्लाह हम लोग आपसे टाइम टू टाइम शेयर करते रहेंगे। दूसरा ये है कि मेरा जो पर्सनली जो बैकग्राउंड है वो स्टार्टिंग फ्रॉम आईटी, उसके बाद एजुकेशन, और पिछले 4.5 साल से स्टडी अब्रॉड और इमिग्रेशन कंसल्टेंसी का पोर्टफोलियो है। और हमारे पास एक अच्छी बड़ी टीम है। आप बैकग्राउंड में हमारा ऑफिस भी देख सकते हैं इमिग्रेशन डिस्ट्रिक्ट का। हम लोग मेनली फोकस्ड हैं जी बिजनेस इमिग्रेशन पे। बिजनेस इमिग्रेशन में मोस्टली जो कनाडा के सोल्यूशंस जो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं और कुछ दूसरे कंट्रीज के, वो भी हम लेटर ऑन डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा हम लोग स्किल बेस्ड इमिग्रेशन पे फोकस करते हैं। स्किल बेस्ड इमिग्रेशन में जो लोग अपनी एज, एजुकेशन, वर्क एक्सपीरियंस और इंग्लिश प्रोफिशिएंसी की बेस पे जो लोग एलिजिबल होते हैं या जो जिनके ऑक्यूपेशन इन हाई डिमांड होते हैं, वो लोग हमें रीच आउट करते हैं और हमारे थ्रू प्रोसेस करते हैं। स्टडी वीज़ा भी हमारा एक सॉलिड प्रोडक्ट है। उसके लिए हमारी एक अलग टीम है जो स्टडी अब्रॉड के जो प्रोसेसेस है वो करती है। इससे पहले कि हम मिस्टर शाहरुख नसीर की तरफ जाएं, मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड दे दूं कि इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान जो है वो दैट इज फिफ्थ मोस्ट पॉपुलस कंट्री इन द वर्ल्ड। दुनिया का 5वां बड़ा आबादी का सबसे बड़ा आबादी के लिहाज से मुल्क है, और अगले कुछ ही सालों में शायद हम लोग तीसरे या चौथे नंबर पे होंगे। तो इतनी बड़ी पॉपुलेशन के साथ आप जो हमारी स्ट्रेंथ है वो नौजवान हैं जो कि अंडर द एज ऑफ 30 ईयर्स हैं। और आप जस्ट इमेजिन कि अगर उनको हम स्किल्स एनेबल कर दें कुछ उनके अंदर, तो दे कैन डू वंडर्स और वो पूरी दुनिया पे छा सकते हैं। अच्छा, उसमें आप ये देखिए कि मैं हमेशा ये बात कोट करता हूँ कि अगर हम सिर्फ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो पूरी दुनिया में एक पोटेंशियल है उसी को
गेज करें तो वो तकरीबन $15.7 ट्रिलियन का एक पोटेंशियल है, जो कि अगले 5 सालों के यानी बाय द ईयर 2030 इतना बड़ा पोटेंशियल है। तो अगर हम अपने नौजवानों को इस साइड पे थोड़ा सा इनेबल करें टुवर्ड्स ख़ास तौर पे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, आईओटी पे फोकस करें, रोबोटिक्स पे करें, और थोड़ा सा क्रिएटिविटी लेवल अपना ज़रा एनहेंस करें कि बहुत सारी चीज़ों में जैसे हम देखते हैं कि जो ग्राफिक डिज़ाइनर्स हैं या इस तरह के लोग हैं, माशाल्लाह बहुत टैलेंटेड लोग हैं हमारे। थोड़ा सा अगर वो अपनी स्किल्स को और पॉलिश करें और क्रिएटिविटी पे भी फोकस करें तो हम पूरी दुनिया में ये सर्विसेज अपनी सेल कर सकते हैं। प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं, डायरेक्ट क्लाइंट्स भी मौजूद हैं, तो ये सारी चीज़ें हम लोग कुछ ही अरसे में इस चीज़ को मल्टीफोल्ड कर सकते हैं। और जितना ये रेवेन्यू पूरी दुनिया में पड़ा हुआ है उसमें से कुछ हिस्सा भी ले लें तो यू कैन इमेजिन कि हमारी जीडीपी पे कितना बड़ा एक रेज होगा जिस पे हमें फोकस करना चाहिए। अच्छा, उसके बाद ये कि कुछ लोग ब्रेन ड्रेन की भी बात करते हैं कि जी पाकिस्तान से जो बड़े क्वालिटी रिसोर्सेज हैं वो बाहर जा रही है। बात सच है कि ये एक अनफॉर्चुनेटली ये बात है, लेकिन अ, बात अगेन वही बात है कि अगर इतनी बड़ी आबादी में से अगर चंद हजार चंद लाख लोग अ, बाहर मूव करके और सेटल हो जाते हैं तो उसमें कुछ मजायका नहीं है। उसमें भी आई मीन वो लोग बैक होम कंट्रीब्यूट करेंगे इन टर्म्स ऑफ रेमिटेंसेस और यू नो एक्सपोजर होता है, तो फिर वो चार सारी चीज़ें यहाँ भी इस साइड पे भी एक्सटेंड होती हैं हमारे अपने मुल्क के अंदर भी। तो आज हम जैसे मैंने कहा कि हम बिजनेस इमिग्रेशन पे ज़्यादा फोकस करेंगे और उसके साथ साथ जो वर्क परमिट और कुछ और अपडेट्स हैं रिसेंट, उन पे हम लोग फोकस करेंगे। तो मैं सबसे पहले इंट्रोड्यूस करा दूं, मिस्टर शाहरुख नसीर पीरजादा हैं, जो कि कनाडा वैंकूवर में होते हैं और आजकल पाकिस्तान में हैं। ये लकीली लाहौर में मौजूद हैं। तो हमारी मुलाकात होती रहती है हमारे अपने ऑफिस में ही यहाँ पर जो गुलबर्ग में है। तो मैं एक तो उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करा दें और उसके बाद मैं कुछ जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं उसके बारे में उनसे पूछूंगा, इमिग्रेशन के बारे में। और देन वी विल मूव ऑन टू जो बिजनेस इमिग्रेशन के सॉल्यूशंस हैं जो प्रेजेंटेशन की फॉर्म में है वो, और उसके बाद फिर हम वन ऑन वन सेशंस की अनाउंसमेंट करेंगे और फिर हम क्वेश्चन एंड आंसर्स लेंगे अपने लोगों के। तो शाहरुख साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग इन, वी अप्रिशिएट योर प्रेजेंस हियर। तो आई वुड रिक्वेस्ट कि आप काइंडली थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन करा दें हमारे जॉइनीज को, ताकि फिर हम आगे चलें इस पे। Thank you, Tanveer Saab, for having me. Assalamu alaikum, everyone. मुझे माशाल्लाह पाकिस्तान में अब जिस तरह तनवीर साहब कह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 1-2 महीने से मैं इधर ही हूँ। और पहला मेरा प्लान नहीं था इतना पाकिस्तान रुकने का, लेकिन माशाल्लाह तनवीर साहब जैसे लोग मिले, फिर अंदाज़ा हुआ कि मुल्क के हालात क्या हैं और किस तरह लोग इस वक्त quite frankly they're looking for guidance to move, and they are not perhaps getting the best guidance as far as my experience was. So alhamdulillah, we were able to partner with me and Immigration District with the help of Tanveer Saab. About myself, I've been in Canada for the past 30 years almost. I've been doing Canadian immigration as an RCIC for the last 8 years, and I am based in Vancouver, British Columbia, for those who know a little bit about Canada. And at the same time, the primary focus that I have been able to work on is business immigration. I have a lot of background in investment banking and wealth management prior to getting into immigration. So therefore, the primary focus that I personally have been catering clients for is business immigration. So therefore, we have a seminar today, and inshallah, through this seminar, we wish to inform you, educate you, and hopefully guide you in getting the right solution to come to Canada. जी, थैंक यू, थैंक्स फॉर योर इंट्रोडक्शन। शाहरुख, अभी
आपको पता है बहुत सी खबरें आ रही हैं, बल्कि मेरा ख्याल है कि पूरी दुनिया में इमिग्रेशन से रिलेटेड बड़े मैसिव चेंजेस आ रहे हैं. मैंने दूसरे मुल्कों में भी देखा, यूरोप में भी, ऑस्ट्रेलिया में भी, फिर यूएस, इंग्लैंड में भी, और आई एम श्योर कि कनाडा में बहुत सारी चेंजेस आई होंगी. एक इम्पैक्ट उसका इलेक्शन की इज वन ऑफ द रीजंस आई बिलीव. अगर आप इस पे थोड़ा सा एलैबोरेट करना चाहें प्लीज. देखिए जी, जो ऑडियंस देख रही है और जो ऑडियंस मुझे थोड़ा बहुत सुन भी चुकी है पहले यूट्यूब वगैरह पे, तो मैं इतना वोकल नहीं हूँ ऑनलाइन सोशल मीडिया पे, लेकिन जहाँ मैं आवाज़ मेरी नज़र आती है, तो मैं शुरू से, जब से मैं कनाडा की इमिग्रेशन कर रहा हूँ, मैं यही बात कहता हूँ कि जी आप जेन्युइन प्रोग्राम्स में जाएं और जेन्युइनली मूव होएं कनाडा में, शॉर्टकट्स ना ढूंढें. अभी जो आपको चीज़ें नज़र आ रही हैं यूरोप से लेके, और मैं कनाडा की बात करूँगा बिकॉज़ आई एम अ कैनेडियन सिटीजन एंड आई अंडरस्टैंड कनाडा मच बेटर देन अदर कंट्रीज क्वाइट फ्रैंकली, बट व्हाट यू आर सीइंग इन कनाडा इज काफ़ी लोग स्टडी परमिट के ज़रिए और वर्क परमिट, जो कि जाली वर्क परमिट थे, उनके ज़रिए वो कनाडा में इस्टेब्लिश हो गए, और ना उनके पास असली जॉब्स थी, वो जाली वर्क परमिट LMI लेके गए हुए थे शॉर्टकट के चक्कर में. अब वो जो है वो PR पे कन्वर्ट नहीं हो रहे. ऊपर से कनाडा की आबादी जब कोविड खत्म हुआ है, खत्म क्या मतलब, जब वो पॉलिसीज रिस्ट्रिक्शंस ट्रैवल की कम हुई है, तो एकदम एक बहुत ज्यादा इन्फ्लक्स आया. मतलब फॉर एग्जांपल, दिस इज अ स्टैट एनीबडी कैन चेक. इन द लास्ट 4 years we had close to 1.5 million international students come to Canada. And that's a lot. And they were able to bring in their family, as in their spouses, their kids and things like that. तो ये सारी चीज़ें जो है वो हाउसिंग के ऊपर प्रेशर डाल देती हैं, और ये इस वजह से कनाडा में अब जो है सेंटिमेंट इमिग्रेशन को, स्पेशली इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के खिलाफ, जो है वो बहुत बढ़ गया है. मैं अभी भी, और शुरू से जो लोग अगर मुझे देखेंगे भी यूट्यूब पे, कोई जाके 3-4 साल पहले, मैं तब भी कहता था, आज भी मैं वही बात करता हूँ कि आप आएँ, कनाडा ज़रूर आएँ. कनाडा अभी भी बेहतरीन मुल्क है, हर चीज़ है, लेकिन आप उन चीज़ों में हैं जिसकी उस मुल्क को ज़रूरत है. आप अगर शॉर्टकट के चक्कर में आएंगे और आप इस तरह के असैलम और इस तरह के प्रोग्रामों में जाने की कोशिश करेंगे, तो फिर आपके साथ वही होगा जो अभी बहुत ज़्यादा फॉरेन नेशनल्स के साथ कनाडा में हो रहा है. एक तरफ उन्हें PR नहीं मिल रही, दूसरी तरफ उनकी जॉब नकली है, तीसरी तरफ जो उन्होंने स्टडी की है वो बिल्कुल इरेलीवेंट है इकोनॉमी से. So I was never a fan of that. Now what you're seeing is you're seeing all those things that were happening for the last 3 to 4 years come to the surface. And obviously, as the leader of the country, Justin Trudeau has to face up to the decisions that I personally don't believe he made, but his cabinet ministers made on his behalf. So, but as the leader, he has to be accountable. And therefore, Canada is going through significant political change. In terms of the future, in terms of the present, nothing changes in terms of immigration. Canada still needs immigrants to come to Canada. Because Canada is a population, वहाँ लोग इतनी जल्दी रिप्रोड्यूस नहीं करते, वहाँ रिटायर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं अगले 20 साल में, बेबी बूमर्स जिसको कह लें, 5-10 सालों में. तो जहाँ फ़र्क पड़ेगा कनाडा में वो ये होगा कि जो स्टडी परमिट पे लोग आ रहे थे, इसको तो कैप लगा दिया. अभी पिछले 2-3 हफ्ते में, बल्कि पिछले हफ्ते बहुत चेंजेस हुए हैं वर्क परमिट के हवाले से. वो भी मैं लोगों को कहता था ना लो कि PR नहीं मिलती उससे, तो वो भी नज़र आ गया, अब लोगों को समझ आ गया कि क्यों ये बंदा कहता रहता था. कि अब उन्होंने वर्क परमिट का जो LMI का प्रोसेस है वो भी काफ़ी हद तक लिमिटेड कर दिया. So I mean the opportunities are there if you're willing to take the right guidance and move with proper consultation. If you're looking for shortcuts, then prepare to be in the line of those people who are stuck in Canada. That's quite honestly the best thing that I can tell you guys. जी. शाहरुख, एक चीज़ और जो ऑब्जर्वेशन में आई है कि क्या कनाडा में एंटी इमिग्रेंट सेंटिमेंट भी पाया जाता है? कनाडा में देखें, आपको जो चीज़ें समझने वाली है ना, obviously I can give you perspective because I've been there for 30 years and I've also lived in 2 cities. I've lived in Vancouver, I've lived in Toronto also. तो टोरंटो अगर आप जाएंगे तो टोरंटो में अगर कोई बंदा पहले भी गया तो टोरंटो की 50% पॉपुलेशन जो है वो विजिबल माइनॉरिटीज है. मतलब आपको चाइनीज, इंडियन, पाकिस्तानी यही नजर आएगा. तो वहाँ आपको एज सच कोई एंटी इमिग्रेशन सेंटिमेंट नहीं नजर आता. वैंकूवर है, उसमें भी तकरीबन अब मेरे ख्याल से 48 या 47% जो माइनॉरिटीज हैं वो आपको नजर आएंगी. तो जो अर्बन सेंटर्स हैं वहाँ आपको ऐसी चीज फेस नहीं होगी.
ایون اگر آپ کیلگری میں چلے جائیں، ایڈمنٹن میں چلے جائیں، تو آپ کو یہ چیز محسوس نہیں ہوگی. جہاں یہ چیز محسوس ہوتی ہے وہ ہوگی اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ جائیں جہاں انہوں نے پہلی دفعہ کوئی براؤن پرسن دیکھا ہے، اور ایسا کوئی جگہ رہ نہیں گئی کیونکہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہر جگہ پہنچ چکے ہیں. جہاں دیکھیں ہمیں بھی تکلیف ہوتی ہے ایز پاکستانیز who are living outside in Canada کہ جو باہر سے لوگ آتے ہیں نا، اب میں کوئی نیشنلٹی ہائی لائٹ نہیں کروں گا، لیکن ماشاءاللہ اسمارٹ آڈینس ہے، اس کو سمجھ آ جائے گی. وہ کینیڈا میں آ کے مطلب ڈبل پارکنگ کر رہے ہیں، سڑکوں پہ کوڑا پھینک رہے ہیں، تو یہ چیز سے تو ہمیں بھی غصہ آتا ہے. اور پھر وہ بدتمیزی کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ، لڑکیوں کے ساتھ اس طرح بھی کر رہے ہیں. تو اس چیز سے کہیں بھی یہ بندہ جو اس طرح کی حرکتیں کرے گا وہ اپنی قوم کو وہ کرتا ہے، کیا لیں، he makes his nation look like who they are. And as brown people, regardless of what I look like or anybody else looks like, we get discriminated based on that. تو ابھی سینٹیمنٹ ہے، لیکن امریکہ کی نسبت کینیڈا میں وائلنس کم ہے، کیونکہ امریکہ کی گن لابیز جو ہیں، امریکہ میں جو گن ہے نا وہ ہر بندہ استعمال کر سکتا ہے. کینیڈا میں ایسا نہیں ہے، کینیڈا کے گن لاز بہت سخت ہیں. تو اگر کوئی اینٹی امیگرینٹ وہ اس طرح وائلنٹ نہیں ہوتا جس طرح خدا نہ خواستہ امریکہ میں ہوتا ہے. And to summarize, in the big cities, you don't have this issue. This issue probably lies in somewhere in rural areas where Indians and Pakistanis are not there. But quite frankly, I don't see that to be the case anymore. آپ اپنا جو ہے اپنا کہہ لیں کہ your actions speak for who you are. اگر آپ طریقے سے چلتے ہیں، ہر چیز صحیح کرتے ہیں، تو کوئی آپ سے لڑنے یا ایسی کوئی بات نہیں کرے گا انشاءاللہ. جی ٹھیک، تھینک یو. ایک اور چیز بڑی کامن یہاں پر پوچھی جاتی ہے کہ کینیڈا میں ٹھنڈ بہت ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بہت سے اس لوگ کو میں پوچھتے ہیں. ان لوگوں کو میں یہ جواب دیتا ہوں کہ پاکستان میں گرمی بہت ہے. اب میں یہاں گرمیوں میں آیا ہوں، تو انسان، اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایڈجسٹمنٹ کے لیے بنایا ہوا ہے. تو انسان کی جو باڈی ہوتی ہے نا وہ جا کے ایڈجسٹ ہوتی ہے. جس طرح یہاں اب پاکستان میں مسئلہ یہ ہے کہ جب گرمی ہوتی ہے تو ہر بندے کے گھر یو پی ایس یا اے سی نہیں لگا ہوا. کینیڈا میں بس یہ فرق ہے کہ جب سردی پڑتی ہے تو ہر بندے کے گھر میں ہیٹنگ لگی ہوئی اور بجلی نہیں جاتی اور گرم پانی بھی آتا ہے، تو آپ کو مسائل نہیں پیدا ہوتے. باقی اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو اور جانور کو فلیکسیبل اڈیپٹیبل بنایا ہے. تو ہم لوگ جہاں بھی جاتے ہیں، کچھ عرصے بعد اب مجھے بھی لاہور میں رہ کے اتنی گرمی کم ہو گئی ہے، جب زیادہ لگتی ہے تو اسلام آباد چلے جاتے ہیں. تنویر صاحب کو پتہ ہی ہے. جی ٹھیک، تھینک یو فار دا انسائٹ. اچھا، ہم لوگ سولوشنز کی طرف آتے ہیں. جی آئی ایم شیور یو ہیو اے پریزنٹیشن ریڈی، تو Yeah. آئی وڈ ریکویسٹ کہ آپ ہمارے آڈینس ہیں ان کو تھوڑا سا انلائٹن کریں ٹوورڈز سولوشنز، اور اس کے بعد پھر ہم کویشچن آنسرس کے لیے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ لوگوں کے کوئی کویشچنز ہیں تو آپ ٹیکسٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، اور وہ پھر ہم ون بائی ون ایڈریس کر دیں گے. So over to you, Mr. Shahrukh Nasir. Sure. So I will share my presentation, and then Rishabh, just let me know when you can see my screen. Is it visible? Ji, we can see it. Okay guys, تو میں کوشش کروں گا انگلش اردو میں تھوڑا سوئچ ہوتا رہتا ہے، لیکن I'm sure as far as I met Pakistanis, people are very competent in English, so but I will keep switching back and forth as much as possible تاکہ لوگوں کو سمجھا سکوں کہ میں یہ بزنس امیگریشن پروگرامز کینیڈا کے کیا ہے. تو سب سے پہلے دیکھیں جو چیز سمجھنے والی ہے، میں نے اس پہ تھوڑی سی بات بھی کی ہے، تھوڑا میں مزید بھی بات کروں گا کہ کینیڈا میں جو بزنس امیگریشن ہے اس میں اسٹارٹ اپ کے پروگرامز ہیں، اسٹارٹ اپ ویزا. جو لوگ بزنس امیگریشن کینیڈا کی ڈھونڈ رہے ہیں وہ یہ چیز شاید سن چکے ہیں پہلے سے. اس کے ساتھ ساتھ پی این پی کے کافی پروگرامز ہیں، پروونشل نامینیشن پروگرام. کینیڈا کے 13 صوبے اور ٹیریٹوریز ہیں، تو وہ پروونشل نامینیشن پروگرامز کرتے ہیں بزنس امیگریشن کے. اور اس کے علاوہ بھی آج کی بزنس امیگریشن کی بات کریں تو ہم بزنس امیگریشن کے جو پی این بی پروگرامز ہیں اس پہ بات کریں گے. اب جو مین چیز سمجھنے والی ہے وہ میں پاکستان میں، مڈل ایسٹ میں بھی جب جاتا ہوں تو لوگوں کو سمجھاتا ہوں، یا پوری دنیا میں، کہ جو کینیڈا ہے وہ کہتا ہے کہ ہمیں ایکٹیو انٹرپرینورز چاہیے. ہمیں وہ لوگ چاہیے جو کہ آ کے بزنس کریں گے اور انویسٹمنٹ کریں گے.
کینیڈا کو اس وقت صرف پیسے کی ضرورت نہیں ہے, کینیڈا کو اس وقت پیسے کے ساتھ بزنس مین کی ضرورت ہے جو کہ آ کے کام بھی کرے گا اور اس بزنس کو بڑھائے گا بھی, اور اس کے ذریعے ظاہری بات ہے پھر لیبر کو ایکسپینڈ کرے گا, انوویشن لائے گا, ٹیکنالوجی لائے گا, اور اپنی اسکل سے کینیڈا کی اکانومی کو پروونسز کے ذریعے فائدہ پہنچائے گا. ہم جو کام نہیں کرتے, کیونکہ ابھی میں نے یہ اس لیے رکھ لیا کیونکہ کچھ لوگ جوائن کرتے ہیں کہ جی شاید آخر میں وہ پوچھ سکیں ہم کوئی LMIA بیسڈ ورک پرمٹس بیچتے ہیں. ہم کوئی LMIA بیسڈ ورک پرمٹس نہیں بیچتے, ہم یہ انویسٹر ویزا کے ذریعے لوگوں کو ورک پرمٹ لے کے دیتے ہیں. اور یہ میں 2-3 سال سے لوگوں کو کہتا ہوں, آپ جا کے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ فائل اب تو لوگوں کو سمجھ آنا شروع ہو گئے, اللہ کا شکر ہے. لیکن اس میں یہ مسائل ہوتے تھے کہ آپ کو PR نہیں ملتی. سب سے پہلے جا کے جو لوگ اس چیز کو سوچ رہے ہیں اور ابھی تک ان کے ذہن میں ہے کہ جی LMIA بیسڈ ورک پرمٹ ہمیں ارینج کر دیں, وہ میں تنویر صاحب آپ کی اجازت سے شروع میں ہی بات کلیئر کر دیتا ہوں کہ ہم یہ کام کیوں نہیں کرتے. اس میں LMIA بیسڈ ورک پرمٹ میں سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ آپ کا امپلائر آپ سے کو تنگ کر سکتا ہے کینیڈا میں جا کے. میں 30 سال سے وہاں ہوں, میں نے بہت لوگوں کو خوار ہوتے دیکھا ہے, اس سے بہتر سیڈلی کوئی لفظ نہیں ہے. لوگ امپلائر کے پیچھے وہ آگے کوئی ڈاکیومنٹ نہیں دے رہا, کبھی پے نہیں دے رہا, کبھی یہ نہیں ہو رہا, کبھی وہ نہیں ہو رہا. اس کے ساتھ ساتھ اب پروونسز نے اور فیڈرل گورنمنٹ نے PR پرماننٹ ریزیڈنسی بہت مشکل کر دی ہے. تو جو لوگ 1-2-3 سال کے ورک پرمٹس پہ گئے ہوئے تھے, اب وہ ٹرانزیشن ہی نہیں کر پا رہے PR پہ. اور اب ان کو 2 آپشنز ہیں ان کے پاس, یا تو وہ اسائلم فائل کریں اور اگر وہ کیس فیل ہو جاتا ہے تو ڈپورٹ ہو جائیں, یا پھر وہ اپنے ملک واپس جائیں یا کوئی اور پروگرام کے ذریعے کوئی نیا LMIA خریدیں, جو کہ ابھی بھی کینیڈا میں 30-40 ہزار, 60-70 ہزار ڈالر کے بکتے ہیں, جو کہ فیکٹ ہے, آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے. تو ہم لوگ, میں تو کبھی اس کام میں پڑا ہی نہیں اسی وجہ سے, لیکن جو لوگ ابھی بھی اس بارے میں سوچ رہے ہیں تو میری ایڈوائس یہ ہے کہ اس سے گریز کریں. یہ اب ویسا نہیں رہا جیسے 2-3 سال پہلے تھا. سو موونگ آن ٹو بزنس امیگریشن. آواز آ رہی ہے تنویر صاحب آپ کو؟ جی میں اب سن سکتا ہوں آپ کو. I'm sure میرے آڈینس بھی سن رہے ہوں. ٹھیک ہے. سو carrying forward, let me just go back to the so once again let me know when you can just see my screen. Yeah, it's visible. Sure. So the first thing we'll talk about is the PNP programs, the startup visa program, and the temporary pathways through C11, C12, ICT, which people have been also solicited for. So let's start with the provincial nomination program for British Columbia and Alberta, which is mainly what I focus on. So Alberta and BC, you can say collectively there's 4 different programs. BC کا پروگرام ہے, ایک کا نام ہے بیس, ایک کا نام ہے ریجنل. اب وہ پرماننٹ ہو گیا, پائلٹ نہیں رہا, اور اس کا مطلب بیسکلی اٹس کالڈ دی ریجنل پروگرام. اور تیسرا ہے BC-PNP اسٹریٹجک پروگرام, وہ جو لوگ بہت بڑی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں $5 لاکھ سے اوپر, اور اس کی کچھ کرائٹیریا ہیں ان کے لیے. ہم لوگ آج فوکس کریں گے AB اور البرٹا کے رورل انٹرپرنور پروگرام پہ. تو ان پروگراموں میں کچھ پریفرڈ سیکٹرز ہیں, لیکن یہ سیکٹر ضروری نہیں ہے کہ یہ لمیٹڈ ٹو دس ہیں. They are, if people are from other industries we can look at that, but certainly جو ابھی کینیڈا کی اکانومی ہے اور جو BC کی اکانومی ہے اسپیسیفکلی, وہ کہتی ہے کہ اگر آپ ایروسپیس میں ہیں, ایگریکلچر میں ہیں, کلین ٹیک میں ہیں, ڈیجیٹل میڈیا میں ہیں, ایجوکیشن کے بزنس میں ہیں, فارسٹری سے ریلیٹڈ کوئی کام کر رہے ہیں, ہیلتھ کیئر, IT, لائف سائنسز, مائننگ اور نیچرل گیس میں ہیں, تو وہ پریفر کر رہے ہیں ان سیکٹرز کو کہ انٹرپرنورز اس سیکٹر کو آ کے کینیڈا میں بڑھائیں. اور یہ جو اسٹڈیز ہوتی ہیں کینیڈا پریفرڈ سیکٹر یا BC یا کوئی بھی صوبہ آپ کو جب کوئی پریفرڈ سیکٹر بتاتا ہے تو وہ آگے 10, 15, 20 سال کی اسٹڈی کی بیسس کے اوپر ہوتا ہے کہ جی ہمارے صوبے میں یہ کام کی ضرورت ہوگی, اگر اس میں ہمیں انویسٹمنٹ مل جائے, کیپٹل مل جائے تو اس کو مزید بڑھایا جا سکتا ہے. And therefore they prefer some sectors. If the sector you're in is not on this, it's still quite possible that if there's an option. For example, construction is not on this list, but construction is definitely a sector that's required in all of the provinces actually in Canada because of the housing shortage. So now coming to the eligibility part, تو بیسکلی اس میں یہ چیز سمجھنا ضروری ہے کہ جو لوگ بزنس امیگریشن میں آنا چاہتے ہیں وہ کم سے کم ان کا سینئر مینجمنٹ کا ایکسپیرینس ہو یا بزنس اونرشپ کا ایکسپیرینس ہو.
اور اب کیونکہ مجھے پاکستان میں 2 مہینے ہو گئے ہیں تو میں آپ لوگوں کو کچھ چیزیں بتا دیتا ہوں اس کے بارے میں جو FAQs آتے رہتے ہیں کہ بزنس اگر آپ کر رہے ہیں تو وہ آپ کے نام پہ سول پروپرائٹرشپ یا لمیٹڈ کے طور پہ کمپنی ہونی چاہیے, PVT لمیٹڈ جس طرح ہوتی ہے LTD کمپنی, اور اس کی ڈاکیومنٹیشن موجود ہونی چاہیے. اگر آپ کا کیش بیس کام ہے تو وہ مشکل ہو جائے گا, اور اگر آپ کی کوئی ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے تو وہ بھی مشکل ہو جائے گا ہمارے لیے اس کو پروسیس کرنا, because everything is documents based. ادروائز اگر آپ سینئر مینیجر ہیں کسی بڑی کمپنی میں, الحمدللہ کچھ کلائنٹس پاکستان کے ہیں ہمارے, جو لوگ بڑی بڑی کمپنیز میں سینئر مینیجرز ہیں وہ لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں بزنس امیگریشن میں, اور ان کے ذریعے وہ بھی آگے اس پروگرام کو اویل کر سکتے ہیں. اب اس میں 2 کیٹیگریز ہیں BC کی, اور یہ جو ریجنل پائلٹ ہے البرٹا کا پروگرام بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے ملتا جلتا ہے. جو BC کا پروگرام ہے اس میں آپ کی 6 لاکھ یا تقریباً 12.5-13 کروڑ نیٹ ورتھ ہونی چاہیے ایسٹس. نیٹ ورتھ کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس لیکوڈ پیسہ اور جو آپ کی فکسڈ ایسٹس پراپرٹیز ہیں ان کی ویلیو. ایجوکیشن جو ہے آپ کے پاس پوسٹ سیکنڈری ہونی چاہیے, مطلب آپ نے پوسٹ سیکنڈری کا ہمارے کینیڈا میں مطلب ہے کہ 12ویں کے بعد آپ نے 1 سال 2 سال یا 4 سال کا کوئی ڈپلوما ڈگری یا ماسٹرز وغیرہ کیا وہ, تو اس میں آپ کا فائدہ رہے گا. اس کے علاوہ جو ہے آپ نے ایک جاب کریٹ کرنی ہے اور 2 لاکھ کی منیمم انویسٹمنٹ کرنی ہے. اگر ہم 6 لاکھ والے پروگرام پہ بیس والے کی بات کریں تو اس میں آپ نے $2 لاکھ پاکستانی 4.5 کروڑ لگ بھگ کہہ لیں انویسٹ کرنا ہے. And you have to create one job for a Canadian citizen or permanent resident. جو بیس پروگرام ہے اس میں آپ کہیں بھی BC میں انویسٹ کر سکتے ہیں, ایکسپلوریٹری وزٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی اچھی فیلڈ سے, جس طرح ابھی آپ کو میں نے فیلڈ دکھائی ہیں اوپر, ان میں سے کوئی اس وقت انٹرپرنور دیکھ رہا ہے تو ہم یہاں بیٹھے پروپوزل تیار کر کے اس کو لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور پھر وہ ورک پرمٹ پہ ٹریول کر سکتا ہے. لینگویج ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ CLB 4 ہے, جو کہ IELTS کا بھی 4 ہی بنتا ہے رفلی, تو it's not as high. Obviously if you get 6 it's better, کیونکہ یہ بھی آپ کو ایک پریفرڈ ہو جائے گا اس میں آپ کے لیے. پارٹنرشپ آپ کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کا پارٹنر ہے تو اس کو بھی تقریباً اتنا ہی انویسٹ کرنا پڑے گا, 2 لاکھ کے اوپر 2 لاکھ 4 لاکھ انویسٹ کرنا پڑے گا. اور ہم پارٹنرشپ اس میں ریکمینڈ نہیں کرتے, کیونکہ اگر خدا نخواستہ اگلے دوست کا یا جو بھی رشتہ دار ہے وہ پارٹنر ہے آپ کا, اس کا کیس خراب ہوتا ہے تو پھر آپ پہ بھی امپیکٹ پڑے گا. تو اس لیے جی سوری ٹو انٹرپٹ یو شاہ رخ, میں ساتھ ساتھ تھوڑا سا 1-2 کوشچن ساتھ ساتھ پوچھتا رہتا ہوں تاکہ آڈینس کے لیے سمجھنے کی تھوڑی چیزیں آسانی ہو. جیسے میرے پاس بہت سارے کلائنٹس آتے ہیں تو میں ان کو ہمیشہ جب بیس کیٹیگری اور رورل کیٹیگری کا بتاتا ہوں تو وہ تھوڑا سا ان کی آسانی کے لیے یہ بتا دیتا ہوں کہ ہم لوگ جب سٹی میں یا رورل ایریا میں ہم تھوڑا سا اس کو اس طرح سے سیگریگیٹ کر دیتے ہیں. جیسے اگر ہم برٹش کولمبیا کی بات کر رہے ہیں تو وینکوور میں اور اس سے کوئی 50-60 کلومیٹرز اوے کمیونٹیز جو ہوتی ہیں یا رورل ایریاز ہیں. اسی طرح سے البرٹا میں کیلگری میں اگر ہم کوئی بزنس اسٹیبلش کر رہے ہیں یا اس سے کوئی اتنا ہی ڈسٹینس پہ اگر کوئی کمیونٹیز ہیں تو وہ تقریباً اتنے ڈسٹینس پہ ہوتی ہے. از اٹ سو؟ وینکوور کا تھوڑا ڈسٹینس آپ کہہ سکتے ہیں ریلیٹیولی زیادہ ہے, لیکن وینکوور سے باہر جو بیس پروگرام ہے اس میں ریسٹرکشن نہیں ہے کہ آپ نے وینکوور سے باہر انویسٹ کرنا ہے, لیکن اس بیس پروگرام میں بس یہ ہے کہ آپ نے جب انویسٹ کرنا ہے تو آپ کا جو پروپوزل ہوگا وہ اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ وینکوور میں سسٹین کر سکتا ہے کہ نہیں. ٹو گیو یو اے کلیئر ایگزامپل, وینکوور میں انویسٹمنٹ کا اماؤنٹ ہو سکتا ہے زیادہ ہو کیونکہ وہ مہنگا شہر ہے, بڑا شہر ہے, مہنگا شہر ہے. However, اگر آپ کا بزنس ایسا ہے, اتنا انوویٹو ہے, جس طرح وہ سیکٹرز میں نے دکھائے ہیں, تو ہو سکتا ہے 2 لاکھ میں وینکوور میں بھی ہو سکے. تو جو 2 لاکھ والا پروگرام ہے انویسٹمنٹ کا, اس میں فلیکسیبلٹی بہت زیادہ ہے. اس میں ہم کلائنٹس کی جو پروفائل ہے, اور اگر وہ سیکٹر سے کینیڈا کے BC کے اکانومی سیکٹر سے ریلیٹ کر رہی ہے, تو ہم اس کو پروپوزل کو کافی حد تک کوشش کر سکتے ہیں کہ وہ وینکوور یا جو کلونا شہر ہے وینکوور میں BC میں بڑا, اس کے علاوہ پرنس جارج ہے, کیملوپس ہیں, یہ بڑے بڑے شہر ہیں, ہم کوشش کر سکتے ہیں ہم کلائنٹ کو ادھر ہی لے کے جائیں.
اس کے ساتھ ساتھ جہاں تک کیلگری اینڈ البرٹا کا تعلق ہے تو البرٹا نے صرف ابھی رورل کمیونٹیز کو اوپن کیا ہوا ہے، اور جس طرح آپ کہہ رہے ہیں اس لحاظ سے آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ کیلگری اور البرٹا میں اس طرح کے پروگرامز جو رورل ہیں ان کا، وہ انہوں نے ایسے کھولے ہوئے جو 50-60 کلومیٹر دور ہے کیلگری سے. ریڈ ڈیئر کاؤنٹی ایک علاقہ ہے وہاں کیلگری اور ایڈمنٹن کے درمیان، تو وہاں ایسا ہے. ہاں جی، اور جو البرٹا ہے اس نے ابھی یہ آپشن نہیں دیا ہوا کہ آپ کیلگری یا ایڈمنٹن میں انویسٹ کر سکیں. وہ کہتے ہیں آپ ہمارے صرف رورل ایریاز کو پاپولیٹ کریں یا انویسٹ کریں. پی سی میں لیکن آپ رورل اربن ایریاز میں بھی انویسٹ کر سکتے ہیں $2 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے ذریعے. تو یعنی جو منیمم انویسٹمنٹ ہے وی کین سے کہ $100,000 سے اسٹارٹ ہو سکتا ہے. آئی مین دا اسٹارٹنگ پوائنٹ. جی 100,000 میں البرٹا کا رورل پروگرام اور بی سی کا ریجنل پروگرام if we were to keep the terms in order. اور جو بیس پروگرام ہے بی سی کا وہ 2 لاکھ کا اور وہ کسی بھی شہر میں ہو سکتا ہے. That is the difference. Is that clear? جی we can move forward. Okay, great. So basically going forward, I will try to see if I can clarify it further. تو آپ کو اسکرین نظر آ رہی ہے اب میری؟ Not yet. جی اوکے، سو وہی جو ابھی اس پہ ڈسکشن ہو رہی تھی کہ بیس پروگرام جو ہے وہ کہیں بھی آپ کو بی بی سی میں لے جائے گا، لیکن جو ریجنل پروگرام ہے اور البرٹا کا پروگرام ہے وہ کہتا ہے کہ جی آپ 1 لاکھ کی منیمم انویسٹمنٹ کریں، 3 لاکھ یا 1,02 کروڑ پاکستانی تقریباً 2.5 کروڑ، اور 3 لاکھ جو ہے وہ آپ کہہ لیں آپ کا نیٹ ورتھ ہو، فکسڈ ایسٹس ہو، پراپرٹیز ہو جو کہ پاکستانی 6.25 کروڑ 6.5 کروڑ کے درمیان ہے. اس میں فرق یہ ہے کہ بیسکلی ہم سب سے پہلے آپ کا جو پروپوزل ہے وہ سبمٹ کرتے ہیں سٹیز کو، چھوٹی چھوٹی کمیونٹیز کو، جس کو پروونسز نے وہ کیا ہوا ہے، لسٹ کیا ہوا ہے اپنی ویب سائٹس پہ، اور ان کو آتھرائزیشن دی ہوئی ہے کہ وہ اس پروگرام میں انٹرپرینورز کو لا سکتے ہیں. اس کے بعد جب آپ لوگوں کو وہ پروپوزل سے ہم لوگ ہی وہ پروپوزل ویسے بناتے ہیں آپ لوگوں کے لیے کہ آپ لوگوں کا سمجھ کے based on your background experience, and then obviously we do the research on the community side کہ کون سی کمیونٹی میں جو آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں یا جو کلائنٹس کا ایکسپیرینس ہے وہ وہاں کام آئے گا. اس کی بیس پہ پھر ہم پروپوزل سبمٹ کرتے ہیں، پھر وہ کمیونٹی جو ہمیں انگیج کرتی ہے اور اس کے بعد وہ ہمیں ایک لیٹر آف ریفرل دیتی ہے، جس کی بیس پہ ہم 2 چیزیں کرتے ہیں. ہم وزٹر ویزا بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جو بزنس امیگریشن کا پروگرام ہے اس میں بھی اپلیکیشن کو سبمٹ کر سکتے ہیں. اس میں ریجنل پروگرام میں اور بیس پروگرام میں جو فرق ہے وہ یہاں یس اور نو میں جو آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے ایکسپلوریٹری وزٹ کا، وہ ہے کہ آپ کو ریجنل پائلٹ پروگرام میں کینیڈا کو وزٹ کر کے کمیونٹی سے ملنا پڑے گا، اور اس لیے ہم لوگ جب پروپوزل بناتے ہیں اس کے بعد ہم وزٹر ویزا اپلائی کرتے ہیں جن لوگوں کے پاس نہیں ہے، تاکہ وہ جا کے کمیونٹی سے مل سکیں اور اس کی بیس پہ وہ آگے بڑھ سکیں. لینگویج ریکوائرمنٹس سیم ہے، اس میں کوئی فرق نہیں ہے، CLB4 ہی ہے. اور اس کے علاوہ بھی اس میں جو مین فرق ہے وہ یہ ہے کہ بیس پروگرام جو کہ $2 لاکھ کی انویسٹمنٹ ہے، اس میں آپ نے 18 مہینے جا کے کام چلانا ہے، اپنا بزنس اسٹیبلش کرنا ہے. پروفیٹیبلٹی کی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. مجھے پتہ ہے کچھ ملکوں میں UK میں ایٹسیٹرا پروفیٹیبل بزنس کی ریکوائرمنٹس ہے. کینیڈا یہ نہیں کہتا کہ آپ بزنس چلائیں اور اس کا لازمی پروفٹ بھی آپ کو دکھانا ہے ہمیں 1 سال 1.5 سال میں. آپ نے بس وہ کام چلانا ہے اور آپ نے 75% جو ہے اپنا ٹائم کینیڈا میں اس کمیونٹی کے اندر اسپینڈ کرنا ہے، 50 kilometers of wherever your business is, some 25 kilometers, some 50 kilometers, لیکن آپ نے اسی جگہ رہنا ہے جہاں آپ کا بزنس ہے. اس پروگرام میں 18 مہینے، اور جو ریجنل پروگرام ہے جو کہ 1 لاکھ کی انویسٹمنٹ ہے اس میں 12 مہینے آپ نے وہ کام چلانا ہے. اس کے بعد کینیڈا آپ کو PR دے دے. بالکل ٹھیک. اچھا ایک چیز میں یہاں پر جیسے آپ نے کہا کہ پروفیٹیبلٹی کی ایز سچ ریکوائرمنٹ نہیں ہے اس میں، تو یہ ایک بڑی لوکریٹو چیز آئی وڈ سے، کیونکہ بہت سارے ایسے ویزاز ہیں جیسے USA کا E2 ویزا ہے، یا UK میں کچھ ایسے ویزاز ہیں، آسٹریلیا میں ہیں جس میں کمپلشن ہوتی ہے کہ آپ پروفیٹیبلٹی میں ہوں گے، اس کا آڈٹ ہوگا تب آپ کو ایکسٹینشن ملتی ہے. لیکن کینیڈا کے یہ جو پروگرامس ہیں PNP پروگرام، اس میں پروفیٹیبلٹی کی ایسا وہ کنڈیشن نہیں ہے کہ آپ پروفیٹیبل ہوں گے تب آپ کو
PR کی طرف جائیں گے. یہ ہے ہی PR پروگرام, اس لیے اٹ از obvious کہ the person who is actually entered in this program وہ یعنی وہ definitely PR کی طرف جائیں گے ہی اس میں. ہاں جی بالکل اچھا آپ نے پوائنٹ ریز کیا کہ ہم لوگ فوکس یہی کہ پی آر دی جائے لوگوں کو پی آر پروگرام کے ذریعے, اور اس پروگرام کو ہم تنویر صاحب کے ساتھ اور امیگریشن ڈسٹرکٹ کے ساتھ اس لیے آگے بڑھا رہے ہیں پاکستان میں کہ لوگوں کو پی آر پہ لے کے جانا چاہیے. ابھی ورک پرمٹ شروع میں ملتا ہے, لیکن جیسے ہی آپ کو ورک پرمٹ مل گیا آگے جا کے آپ کو, کیونکہ ورک پرمٹ پی آر پروگرام کے ذریعے ملا تھا, آپ پی آر کے لیے فائل کر سکتے ہیں. وہ پروسیس کی طرف بھی میں آ جاتا ہوں. جو لوگ ٹائم لائنز اور پروسیس سمجھنا چاہتے ہیں, I'm sure people have FAQs about that, اس کی طرف بھی میں اب موو کرتا ہوں انشاءاللہ. So that is اس کو ہم basically the eligibility. جی سوری, اس کو ہم انویسٹر ورک پرمٹ بھی کہہ سکتے ہیں, کیونکہ بہت سارے لوگ آپ کو پتا ہے کہ ورک پرمٹ سارٹ کرتے ہیں نا, وہ لینا چاہتے ہیں ورک جی جی تو کنونشنل ورک پرمٹ کی بجائے انویسٹر ورک پرمٹ لیں اور وہاں پر سیکیور طریقے سے جائیں. دیکھیں یہ پاکستان میں جو بندہ اس چیز کو سمجھتا ہے, کافی لوگ ملتے ہیں کہ دبئی سے لوگ انویسٹر ویزا لیتے ہیں. آپ کو بھی پتا ہے تنویر صاحب ماشاء اللہ آپ بھی کافی دفعہ مڈل ایسٹ گئے ہیں, ٹریول کر چکے ہیں. تو سعودی عرب نے بھی لانچ کیا ہوا ہے, سعودی عرب دبئی نے بھی لانچ کیے ہوئے, وہ تو سالوں سے کہ جی آپ اپنا بزنس لائسنس لیں اور ہم آپ کو انویسٹر ویزا دے دیں گے. اب ظاہری بات ہے مڈل ایسٹ میں اور کینیڈا میں فرق یہ ہے کہ کینیڈا آپ کو پرماننٹ ریزیڈنسی دیتا ہے, اور مڈل ایسٹ والے آپ کو کہتے ہیں کہ جی ہر سال پیسے دو اور پھر جب ہم کہیں گے آپ ملک اپنے واپس چلے جاؤ. یہ جو سچ ہے وہ سچ ہے. So to avoid that type of situation, you're right, یہ ورک پرمٹ ہی ہے, یہ انویسٹر ورک پرمٹ ہی ہے, لیکن اس کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ یہ پی آر کی طرف جا رہا ہے. اور اگر آپ کو گورنمنٹ ایک سٹیج پہ آ کے, وہ میں آپ کو دکھاؤں گا, اپروو کر دیتی ہے, تو آپ کی آگے جا کے اگر پالیسیز چینج بھی ہوتی ہیں تو آپ کو پی آر دی جائے گی. اور میں آپ کو مزید پالیسیز کے بارے میں بتا دوں گا کہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ٹروڈو اور جو ابھی چیزیں چل رہی ہیں وہ کس طرح امپیکٹ کریں گے, اس پہ بھی ایک چھوٹی بہت ڈسکشن کر لیں گے. سو کمنگ نیکسٹ ٹو what the communities look like اور برٹش کولمبیا, اس میں اب جو میں چیز پہ میں نے یہ بات ختم کی ہے کہ ٹروڈو اور فیڈرل گورنمنٹ کینیڈا کا کیا اس وقت چل رہا ہے اور پروونشل کیا, ہم کیوں پی این پی پہ فوکس کر رہے ہیں. اور میں as a Canadian, I knew this a year ago. That's why I stepped away from a lot of federal programs, because I have been doing this for a long time. I see what's happening behind the scenes. So what we do is we focus on provincial nomination programs. جو کینیڈا جس طرح پاکستان میں پنجاب, سندھ, بلوچستان, کے پی کے علیحدہ صوبے ہیں, صوبے جو ہیں وہ اپنی امیگریشن پروگرامز علیحدہ بناتے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ بھی بناتی ہے کینیڈا کی, لیکن صوبے بھی بناتے ہیں. جو ہم ابھی آڈینس سے بات کر رہے ہیں, جن کلائنٹ سے میں پاکستان میں ملتا ہوں, میں ان کو یہی بتاتا ہوں کہ ہم پروونشل نامینیشن پروگرامز پہ کام کرتے ہیں. اور پروونشل نامینیشن پروگرامز میں بھی ہم ان پروگرامز میں کام کرتے ہیں جس میں انویسٹمنٹ اور انٹرپرنورشپ کینیڈا کو ملے یا ان پروونسز کو ملے. اب ظاہری بات ہے, کامن سینس کی بات ہے کہ کوئی بھی پروونس یا دنیا کا کوئی بھی خطہ جو ہے وہ کبھی بھی انویسٹمنٹ کو اور انٹرپرنور کو اپنے ملک آنے سے روکے گا نہیں. چیزیں تھوڑی بہت چینج کر سکتا ہے لیکن روکنے کی کوشش نہیں کرے گا, because that would be counterproductive. وہ جن ملکوں میں ہوتا ہے ان کا حال ہمیں بھی پتا ہے, آپ لوگوں کو بھی پتا ہے مجھ سے بہتر. So basically based on that premise that Canada and the provinces are looking for investment and entrepreneurship that will in turn create jobs, I focus on provincial programs that are towards entrepreneurship. I don't do job offers, I don't do much other programs. My focus is to bring entrepreneurs, investments and jobs to the provinces so that the entrepreneur is happy, the business is happy, and the provinces are also happy, which means the business immigration application moves forward smoothly. That's the whole idea. So میں تھوڑا سا لسنرز کو یہ بھی بتا دوں کہ since immigration district and Mr. Shahrukh Naseer, we work hands in hands. جو لوگ ہمارے پاس یہاں پر بزنس امیگریشن کے لیے یا دوسرے پروسیسز کے لیے آتے ہیں, تو پھر ہمارا جتنا بھی پروسیس کیری آؤٹ ہوتا ہے وہ جو RCIC کے جو لائسنس پریکٹیشنر ہیں مسٹر شاہ رخ نصیر, ان کا آفس جو کینیڈا آفس ہے, وہاں سے ہم لوگ وہ ساری آگے پروسیسنگ کرتے ہیں. تو جسٹ فار یور انفارمیشن, فار دا انفارمیشن آف آور. تھینک یو.
जी जी, तो बेसिकली जो पाकिस्तानी ऑडियंस देख रही है उसको मैं ये चीज़ भी मैंने ऑब्जर्व की है कि आप लोगों को गाइडेंस यहाँ नहीं अच्छी दी जाती, इसलिए मैं भी क्योंकि वॉल्यूम पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा होता है और यहाँ चीज़ों को सेटअप करना और यहाँ चीज़ों को समझने में टाइम भी लगता है, तो इसलिए मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तरफ से तनवीर साहब और इमिग्रेशन डिस्ट्रिक्ट का थोड़ा बहुत कोलैबोरेशन बन गई है। तो जितने भी मुझे नजर आ रहा है कि शायद कुछ लोगों ने मुझे डायरेक्ट कोशिश भी की हो कांटेक्ट करने की, लेकिन नहीं हो पाता, मैं ट्रैवल भी कर रहा होता हूँ इधर उधर, तो आप लोग बिल्कुल तनवीर साहब से बात कर सकते हैं। जितने भी कनाडा के केसेस होते हैं वो इवेंचुअली ये मेरे सामने रखते हैं, हम लोग डिस्कस करते हैं और हम जो है मेरी गाइडेंस है, मेरी आप कहने के इनपुट के बाद आप लोगों की मेरे से बातचीत होगी उस दौरान, और फिर हम आगे मूव फॉरवर्ड करते हैं केसेस का, ताकि हम लोग एज एन RCIC एज अ प्रोफेशनल फर्म उसको मैनेज कर सकें। सो आई होप तनवीर साहब वी हैव मेड दैट पॉइंट क्लियर, सो यस or the audience should be okay and comfortable hopefully inshallah with that. So जी जी the point about this slide कि BC जो है वो सूबा है और जो सूबा होता है वो फेडरल प्रोग्राम्स के से डिफरेंट है। अक्सर कंफ्यूजन में देखता हूँ कनाडा पाकिस्तान में, क्योंकि टिकटॉक का ज़माना है, शॉर्ट्स का ज़माना है, लोग चीज़ें शॉर्ट्स में गलत समझ जाते हैं, साफ सी बात है। तो प्रोविंशियल प्रोग्राम्स अलहदा हैं, फेडरल प्रोग्राम्स अलहदा हैं, हर चीज़ एक्सप्रेस एंट्री के जरिए नहीं होती। बहुत ज़्यादा कनाडा में इस वक्त 90 से ज़्यादा PR के प्रोग्राम्स हैं, 90+। तो वो इसलिए आप लोगों को प्रोफेशनल गाइडेंस पाकिस्तान में लाजमी है, या आप लोग खुद रिसर्च करके गवर्नमेंट की वेबसाइट से चीज़ें समझें। वो भी मैंने देखा है पाकिस्तान में लोग उसको गलत समझ जाते हैं। बट एनीवेज मूविंग फॉरवर्ड, BC के जो रीजन्स हैं जिसमें अभी इन्वेस्टमेंट चाहिए वो आप लोगों को ये जो नज़र आ रहे हैं ग्रीन में इलाके हैं, जितने भी नेल्सन, ट्रेल, मेरिट, ये सारी चीज़ें, वर्नन बहुत अच्छा इलाका है, पेंटिंगटन, बर्न्स लेक, ये सारे, विलियम्स लेक भी अच्छा है। अभी फिलहाल तो इनका पॉज हुआ है, लेकिन उसके खिलाफ ये रीजन है वैंकूवर आइलैंड का, बहुत खूबसूरत इलाका है। यहाँ भी इन्वेस्टमेंट जो है वो चाहिए रीजनल प्रोग्राम में, 1 लाख वाले प्रोग्राम में। जो 2 लाख वाला प्रोग्राम है उसमें आप कहीं भी इन्वेस्टमेंट प्रपोज कर सकते हैं। आप विस्लर में, जिस तरह ये वैंकूवर है जहाँ मैं रहता हूँ, यहाँ भी कर सकते हैं, चिल्लवैक में, जहाँ मर्जी जाना चाहते हैं, तो उसमें ये एडिशनल फ्लेक्सिबिलिटी है, उसका ये फायदा है। तो मूविंग फॉरवर्ड, अल्बर्टा का कुछ इस तरह का मैप है, जो लोग जियोग्राफिकली चीज़ें समझते हैं। तो ये एडमिंटन है जो अल्बर्टा का शहर है, कैपिटल। ये कैलगरी है, ये बहुत बड़ा शहर है, सबसे बड़ा शहर अल्बर्टा में ये है। और इन लोगों ने भी वो 1 लाख वाला प्रोग्राम शुरू किया हुआ है। उस 1 लाख वाले प्रोग्राम में एडमिंटन, कैलगरी के अलावा ज़्यादातर इलाके हैं, सब इलाके नहीं है लेकिन ज़्यादातर इलाके हैं। तो अभी हम लोगों के जो क्लाइंट्स हैं, जिन लोगों के साथ हम काम कर रहे हैं मिडिल ईस्ट से, पाकिस्तान से, उनको हम सजेस्ट करते हैं कि जो एडमिंटन और कैलगरी के बीच में इलाका है ना, उसमें आप लोग इन्वेस्ट करें, क्योंकि यहाँ एक तो ये आप समझ लें कि इसका डिस्टेंस इस्लामाबाद और लाहौर से थोड़ा कम होगा, बीच में 3.5 घंटे का रास्ता है, प्रॉबेबली द सेम एज इस्लामाबाद लाहौर। तो इस इलाके में काफ़ी चीज़ें, सेंट्रल में क्योंकि आता है तो काफ़ी अच्छा बिजनेस भी किया जा सकता है। और जो अल्बर्टा है वो कनाडा का ऑयल एंड गैस का हब है, तो यहाँ जो लोग ऑयल एंड गैस का काम करते हैं उनका भी अच्छा बिजनेस हो सकता है। सो मूविंग फॉरवर्ड, जो एप्लीकेशन प्रोसेस है बेस प्रोग्राम का, वो जो टाइमलाइंस, लोग सवाल होगा कि जी कितना टाइम लगता है, उसमें सबसे पहले हम बिजनेस प्रपोजल बना के सबमिट करते हैं, गवर्नमेंट से हम इनविटेशन लेते हैं। उसके बाद आपका वर्क परमिट के स्टेज तक, एप्लीकेशन के स्टेज तक आप कह सकते हैं कि रफली जो है वो टाइम लगता है 18 महीने, अगर आज से काम शुरू किया जाए। 12 से 18 महीने। 18 महीने में इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जो रजिस्ट्रेशन है ये सबसे पहले आप लोगों का बिजनेस प्रपोजल डाल के उसको सबमिट करने के बाद हम इस स्टेज पे आएंगे, तो इसमें 2-3 महीने लग सकते हैं। तो इसलिए ये जो यहाँ तक का स्टेज है उसमें इतना टाइम लगता है। फिर आपने जो सबसे अच्छी चीज़ है इस प्रोग्राम में, जो मैं लोगों को पहले समझाता था लेकिन पीपल वर वंस अगेन लुकिंग फॉर शॉर्टकट्स, कि इसमें आपने इन्वेस्टमेंट सिर्फ तब करनी है जब आपको वर्क परमिट मिल जाए। ये बहुत बड़ी समझने वाली चीज़ है, जो लोग स्टार्टअप वीज़ा और IC इस तरफ जाने की कोशिश करते हैं, कि इसमें आपने इन्वेस्टमेंट सिर्फ तभी करनी है जब आपका वर्क परमिट अप्रूव होके आपको पाकिस्तान में पासपोर्ट में स्टैंप लग जाए। वर्क परमिट आपको कनाडा अपने मुल्क में नहीं देता, वो आप जब कनाडा ट्रैवल करते हैं तभी आपको एयरपोर्ट वर्क परमिट दिया जाता है।
لیکن اس کا اپروول جو ہے وہ آپ کو پاکستان میں آ جاتا ہے, اس کا ویزا جو ہے وہ آپ کے پاکستانی پاسپورٹ میں یہیں لگ سکتا ہے. تو اس لیے جو بزنس کرنا چاہتا ہے اور جو موو کرنا چاہتا ہے اور جو ریلیٹیولی لو رسک پہ انیشلی موو کرنا چاہتے ہیں, انویسٹمنٹ اپنی اتنی زیادہ یا کاسٹ اپنی کم رکھنا چاہتے ہیں, ان کو بزنس امیگریشن پروگرامز میں ہی جانا چاہیے, کیونکہ آپ کا رسک منیمل ہے اس کے پروگرام میں ایز اپوز ٹو LMIs and ICTs and اسٹارٹ اپ. سو دا ریجنل میں بس فرق یہ ہے, جو 1 لاکھ والا پروگرام ہے اس میں پہلے آپ کو وزٹ کرنا ہوگا, آپ کو کمیونٹی جو ہے وہ ڈھونڈنی پڑے گی صحیح, اور اس کے بعد جا کے جو ہے آپ وزٹ کرنے کے بعد رجسٹریشن کر سکتے ہیں. پروسیس یہی ہے کہ آپ نے 18 مہینے جو اپنا کام چلانا ہے, بزنس اسٹیبلش کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ نامینیشن فائل کریں گے صوبے سے. صوبہ آپ کو نامینیٹ کر کے PR کی طرف ایشو کر دے گا, آپ کو PR کی اپلیکیشن کر دے گا. تو ٹوٹل اس پروسیس میں لگتے ہیں 2.5 سے 4 سال کہہ سکتے ہیں, اور اس میں بھی تقریباً 2.5 سے 4 سال ہی کہہ سکتے ہیں. تھوڑا اس میں کم ہے ٹائم, کیونکہ 2.5 سے 3.5 سال کہہ لیں, کیونکہ اس میں آپ نے بزنس صرف 12 مہینے چلانا ہے. اب ان جی پروگرام سے فائدہ یہ ہے کہ جو ٹائم آپ ورک پرمٹ پہ اسپینڈ کرتے ہیں کینیڈا میں, وہ کینیڈا کاؤنٹ کرتا ہے ایز half a day per day towards your PR and passport requirement. تو جو لوگ کینیڈا کو سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے, اس میں کینیڈا میں ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ آپ نے پاسپورٹ لینے کے لیے 3 سال رہنا ہے. تو اگر آپ نے 2 سال ورک پرمٹ میں گزارے ہوئے ہیں تو وہ کینیڈا کہے گا آپ نے صرف اب 2 سال اور رہنا ہے PR لینے کے بعد. اور جو PR کارڈ ہے وہ آپ نے 2 سال رہنا ہوتا ہے, تو اس میں 1 سال آپ کا ریڈیوس ہو جائے گا. PR کارڈ ہوتا ہے آپ کا ہاتھ میں, جو گرین کارڈ امریکہ کا ہے, کینیڈا میں PR کارڈ ہوتا ہے, اس کی بیس پہ آپ کینیڈا ری انٹر ہو سکتے ہیں. اور جو پاسپورٹ ہوتا ہے اس کی بیس پہ تو آپ دنیا بھر میں ہو سکتے ہیں. لوگوں کو بتائیے. جی I'll stop بالکل here. I ٹھیک. believe you have some. بالکل صحیح جی. میں تھوڑا سا ذرا ایمفسائز کروں گا اس پہ تاکہ لوگوں کو اور زیادہ کلیئرٹی آ جائے کہ جب آپ آج لیٹ سپوز آپ پروسیس سٹارٹ کرتے ہیں تو کم از کم 12 مہینے یعنی 1 سال لگتا ہے جب آپ اس سٹیج پہ ہوتے ہیں کہ آپ کینیڈا ٹریول کر سکیں. یعنی ورک پرمٹ آپ کے پروسیس ہوتے ہیں, ایسے. اور اسپاؤس کے لیے اوپن ورک پرمٹ ہوتا ہے, اور بچوں کے لیے اسٹڈی پرمٹس ہوتے ہیں. جو یہ ساری چیزیں جب پروسیس ہو جاتی ہیں منیمم 12 مہینے میں, یعنی 12 سے 18 مہینے آپ نے کہا, جو کہ ایک فلیکسیبلٹی ہے اس میں, لیکن منیمم آپ کے 12 مہینے اس میں لگ جاتے ہیں. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ جو انویسٹمنٹ ہے وہ آپ کو اپ فرنٹ نہیں کرنی, یعنی آپ نے شروع میں وہاں پر اپنے پیسے ٹرانسفر نہیں کرنے, وہ آپ نے تب کرنے ہیں جب آپ کا ورک پرمٹ پروسیس ہوگا. یعنی انیشیل جب اپروول ہو جائے گا اس کے بعد آپ نے پیمنٹ وہاں پر ٹرانسفر کرنی ہے. اور ایک اور اہم بات یہ کہ یہ جو انویسٹمنٹ ہے, یہ جو پیسے ہیں, یہ سیف ہیں, آپ کے اپنے کنٹرول میں ہیں, اور کسی کا کنٹرول نہیں ہے ان کے اوپر. آپ کے اپنے بینک اکاؤنٹ میں ہوں گے اور آپ کا پورا اس پہ کنٹرول ہوگا اس چیز پہ. اور اس کے بعد پھر آپ بزنس جب آپ اسٹیبلش کر لیتے ہیں, 12 سے 18 مہینے کا ٹائم فریم ہوتا ہے جس میں آپ وہ چیز اسٹیبلش کرتے ہیں کہ آپ نے یہ بزنس اسٹیبلش کیا, اس کی آڈٹ ہوگا, اور اس کے بعد پھر ہم آپ کے لیے PR فائل کریں گے. اور جیسے شاہ رخ نے بتایا کہ اس کی جو ریزیڈنسی اپلیکیشن, بلکہ ریزیڈنسی اپلیکیشن پہ میں ابھی پوچھنا چاہوں گا, آپ اس کو اگر ریجنل پروگرام کو تھوڑا سا ڈسکس کر لیں, اس کے بعد وی ول کم ٹو کوسچنز آلسو. جو ریزیڈنسی کی بات کر رہے تھے آپ, جی میں چاہ رہا ہوں کہ پہلے اگر آپ ریجنل جو پروگرام ہے اس کو کور کر لیں, اور پھر ہم ریزیڈنسی آبلیگیشن اور کچھ اور کوسچنز ہیں وہ ڈسکس کر لیں گے. ہاں جی. ریجنل پروگرام میں پھر اسی طرح ہے کہ آپ نے 12 مہینے جو ہے وہاں اپنا کام چلانا ہے, اور اس کے بعد جو ہے آپ سملر پروسیس کے ذریعے جو ہے نامینیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اینڈ دیر آفٹر یو کین اپلائی فار permanent residency. I'll just share the screen just so it's clear to anybody watching. Let me share that. Let's see. تو یہ جو بات کر رہے تھے ابھی ریجنل پائلٹ پروگرام کے حوالے سے, تو اس میں یہی ہے کہ جو پہلا سٹیپ ہوتا ہے اس میں رائٹ کمیونٹی کو ضروری ہے کہ BC میں یا البرٹا میں ہم ریسرچ کریں. ایک ریسرچ ہے آپ جو اس کمیونٹی میں آپ نے جانا ہے, دوسری ریسرچ ہوتی ہے کہ آپ کا جو بزنس ایکسپیرینس ہے یا آپ کی فیزیبلٹی اس پروگرام میں اس کمیونٹی میں بنتی ہے یا نہیں بنتی. اس کے بعد پھر وزٹر ویزا کے ذریعے آپ لوگ جاتے ہیں, وہاں کمیونٹی سے ملتے ہیں, وہ آپ کو انگیج کرتی ہیں, بتاتی ہیں کہ ہماری کمیونٹی میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں, اور اس کے بعد وہ آپ کو ایک لیٹر آف ریفرل کے ذریعے
आगे जो है वो केस आपका बढ़ाते हैं। तो वो प्रोसेस इनिशियली डिफरेंट, बाकी सारा एक जैसा है। जो की डिफरेंस है वो ये है कि बजाय कि 18 महीने आपने बिजनेस चलाना है, रीजनल में सिर्फ आपने 12 महीने चलाना है। और प्रॉफिटेबिलिटी की यहाँ भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। इन्वेस्टमेंट यहाँ भी आपने तभी करनी है जब आप कनाडा में आ जाएंगे, उससे पहले आपको इन्वेस्टमेंट करने का नहीं कहता कोई। और आपकी अपनी इन्वेस्टमेंट, अपने अकाउंट्स में पैसा जाएगा, हम लोग आपसे ट्रांसफर नहीं करवाते अपने अकाउंट्स में पैसे, या ऐसी कोई चीज नहीं करते। जी बिल्कुल ठीक, थैंक यू। आई थिंक हम लोग क्वेश्चन आंसर्स की तरफ मूव करेंगे। तो आई वुड रिक्वेस्ट कि जो लोग सवाल पूछना चाहते हैं वो जो डायलॉग बॉक्स है उसमें आप अपने क्वेश्चंस लिख सकते हैं, तो हम वन बाय वन उसको एड्रेस करते रहेंगे। अच्छा, इसके साथ साथ मैं इसमें ये पूछना चाह रहा था कि एक चीज़ तो मैं ये क्लियर कर दूं कि जो लोग प्रोसेस कैरी आउट करना चाहते हैं इसी बिजनेस प्रोग्राम में, वो हमें जो नंबर्स हम लोग अभी उस पर डिस्प्ले कर देंगे, तो उस पर आप रीच आउट कर सकते हैं। और उसका एक तो डिटेल्स हम शेयर कर लेंगे, और फिर उसका तरीका यही होता है कि हम पहले एक असेसमेंट कैरी आउट कर लेते हैं। असेसमेंट करने के बाद जब हम ये देखते हैं कि द पर्सन इज एलिजिबल फॉर द प्रोग्राम, उसके बाद हम एक रिटेनर एग्रीमेंट साइन करते हैं। और इनिशियल पेमेंट के बाद हम लोग ये मेक श्योर करते हैं कि इनिशियल पेमेंट में बहुत सारे स्टेप्स कवर हो जाते हैं। आप उस स्टेज तक पहुंच जाते हैं कि जब आपका इनिशियल अप्रूवल हो जाता है, और फिर आप वर्क परमिट प्रोसेस करके तो कनाडा पहुंच जाते हैं, और फिर वहाँ पर आप बिजनेस स्टार्ट करते हैं। तो इसलिए हम इसमें काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी देते हैं क्लाइंट को कि उनका मिनिमम रिस्क हो, और ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ वो प्रोसेस स्टार्ट करें, और शुरू में बहुत ज़्यादा उनके ऊपर बर्डन ना हो फाइनेंशियली। तो जब आप इसका फाइनेंशियल डिटेल्स हमसे वन ऑन वन डिस्कस करेंगे तो यू विल सी कि एक इंतहाई डूएबल प्रोग्राम है और बहुत फ्लेक्सिबल प्रोग्राम है इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल्स। शाहरुख, इसमें मुझे काइंडली बताइएगा कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कनाडा में प्रोसेस तो करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि उनकी फैमिलीज वहाँ पर सेटल हो जाएं, उनका यहाँ पर भी बिजनेस ठीक होता है, लेकिन वो वहाँ पर ज़्यादा देर रहना नहीं चाहते कनाडा में। तो उनके लिए क्या सोल्यूशन है, और क्या रेजिडेंसी ऑब्लिगेशन है, फिर क्या ज़रूरी है कि पीआर मिलने के बाद वो, या इस प्रोसेस के दौरान वो वहाँ पर स्ट्रिक्टली अपनी रेजिडेंसी ऑब्लिगेशन पूरी करें, वहाँ पर रहें, या उनके लिए फ्लेक्सिबिलिटी है कि वो बैक एंड फोर्थ आ जा सकें? लेकिन जो दो चीज़ें, एक मेन एप्लीकेंट जो होता है उस पर रिक्वायरमेंट है कि उसने 75% ऑफ द टाइम जो है वो यहाँ गुजारना है बेसिकली कनाडा में। उसके अलावा जो दूसरी रिक्वायरमेंट है वो ये है कि जो क्लाइंट है उसने अगर खुद नहीं है वो मेन एप्लीकेंट, तो दूसरा जो मेन एप्लीकेंट है उसने वो रिक्वायरमेंट पूरी करनी है। कहने का मकसद ये है कि अक्सर लोग यहाँ ऐसे हैं जिनकी बीवी, वाइफ्स और स्पाउसेस आर आल्सो इन द कंपनी, देयर डायरेक्टर्स एंड थिंग्स लाइक दैट, दे माइट हैव गुड एक्सपीरियंस and they might be suitable to be the main applicant. So looking at whoever has the right experience and things like that, we can switch the main applicant. And therefore जो बंदा नहीं रहना चाहता, अगर उसका जो स्पाउस है वो क्राइटेरिया फुलफिल करता है, तो वो फिर वो मेन एप्लीकेंट बन जाए, और जो दूसरा बंदा है वो फ्रीली ट्रैवल कर सकता है। 75% वैसे रिक्वायरमेंट है जो कि 2 से 3 महीने छोड़ती है। पूरे आप कह लें कि एक साल में 2 से 3 महीने आप ट्रैवल कर सकते हैं, जो मेन एप्लीकेंट है। 75%। बिल्कुल ठीक, 75% रेजिडेंसी एप्लीकेशन है, और जो बाकी स्पाउस हैं या उनके बच्चे हैं वो लोग बैक एंड फोर्थ ट्रैवल कर सकते हैं उसमें। तो एक चीज़ ये उसमें क्लैरिटी होगी। और दूसरी बात मैं ये भी मेंशन करता चलूँ कि जब आप पीआर के स्टेटस पे होते हैं तो पीआर में भी आपकी जो रेजिडेंसी ऑब्लिगेशन होती है वो 2 years आउट ऑफ 5 years यू हैव टू लिव इन विद इन कैनेडा। यानी अगले 5 साल में से 2 साल आप वहाँ पर रहेंगे, और इसी तरह से जब आप 5 साल में से 3 साल वहाँ पर रेजिडेंसी ऑब्लिगेशन पूरी कर लेते हैं तो यू आर एलिजिबल फॉर द सिटीजनशिप, पासपोर्ट आपको मिल जाता है। तो एज फार एज रेजिडेंसी ऑब्लिगेशन इज कंसर्न्ड। अच्छा, दूसरा एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट ये मैं पूछना चाह रहा था, हमारे एक अटेंडी ने ये
क्वेश्चन पूछा है कि जो बिजनेस हम यहाँ पर कर रहे होते हैं, लेट सपोज एक सॉफ्टवेयर हाउस है यहाँ पर, तो क्या वहाँ पे भी सेम बिजनेस एस्टैब्लिश करना होगा या हम थोड़ा डाइवर्जन में जा सकते हैं, कोई और बिजनेस वहाँ पर एस्टैब्लिश कर सकते हैं? Just give me, जी जी yeah, श्योर, give me 2 minutes. I'll be right back. जी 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 श्योर श्योर. Thank you. अच्छा, मैं थोड़ा सा एज सुन एज शाहरुख गेट्स बैक, थोड़ा सा मैं इस पे रिकैप दे दूं कि हम लोगों ने डिस्कस किया है कनाडा का जो ब्रिटिश कोलंबिया का पीएनपी प्रोग्राम और अल्बर्टा का जो प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप कैटेगरी. इसके अंदर बेसिकली दो मेन कैटेगरीज हैं. एक तो बेस कैटेगरी कहलाती है जो कि विद इन सिटी आप कोई बिजनेस लाइन एस्टैब्लिश कर सकते हैं, और एक रूरल एरियाज में अपॉर्चुनिटी होती है कि उसके अंदर नेटवर्थ और इन्वेस्टमेंट का डिफरेंस होता है कि आप जो रूरल एरियाज हैं वहाँ पर आप 3 लाख कैनेडियन डॉलर्स की नेटवर्थ शो करेंगे और 1 लाख डॉलर कम से कम वहाँ पर आप इन्वेस्ट करेंगे. और इसी तरह से अगर आप सिटी की बात करते हैं, मेनलैंड एरिया की बात करते हैं, तो उसमें वो रेशो डबल हो जाती है. यानी आपको 600,000 की नेटवर्थ शो करनी होती है और 200,000 कैनेडियन डॉलर्स यानी तकरीबन 4 करोड़ के आसपास पाकिस्तानी वो आपको वहाँ पर इन्वेस्ट करने होते हैं. अच्छा, बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि जी ये तो काफ़ी इन्वेस्टमेंट है, तो मैं उनको यही हमेशा मिसाल देता हूँ कि जी देखें, ये आपके एक जो प्लॉट है यहाँ पर उसकी कीमत के बराबर है. अगर आप फर्ज करें कि एक प्लॉट या घर आप छोटा जो है वो बेच के, तो उतने में आप कनाडा की बिजनेस इमिग्रेशन हासिल कर लेते हैं. और दूसरी बात ये है कि लेट्स से अगर आप 5 या 6 या 4 5 6 फैमिली मेंबर्स हैं, उसको अगर आप डिवाइड कर लें, लेट्स से अगर हम 2 लाख डॉलर्स की बात करते हैं, तो 4 लोगों पे जब हम डिवाइड करें तो 50,000 डॉलर्स ईच होगा. तो उस तरह से, और फिर अगर हम थोड़ा सा अगर इसको इस तरह से भी देखें कि अगर आप एक बच्चे को वहाँ पर कनाडा में पढ़ाने का प्लान करते हैं, वो आपको तकरीबन 1 करोड़ रुपया एक साल का कॉस्ट करता है, शायद उससे भी ज्यादा. तो अगर आप इतने ही पैसे और उसमें डाल के पूरी फैमिली के लिए इमिग्रेशन प्रोसेस कर लें, तो वो ज्यादा वर्केबल चीज़ है और ज्यादा सूटेबल चीज़ है. तो ये कुछ चीज़ें आपके नॉलेज के लिए. अच्छा, इसके अलावा ये जो उसमें एक सवाल है कि जी कि जो क्या उसमें वहाँ पर कनाडा में एक कंपनी फॉर्म होती है और आपका बैंक अकाउंट ओपन होता है जिसमें ये फिर पैसे ट्रांसफर होते हैं? आई एम श्योर यस. आप प्लीज इसको थोड़ा सा और एलैबोरेट कर दीजिए. Gee, so I believe I'll start with the question I believe you had for me initially, which was the residency obligation, right? You were asking me about the residency obligation. The residency obligation Canada में यही है कि आपने 2 साल रहना है 5 सालों में से अपनी PR मेंटेन करने के लिए, PR लेने के बाद. तो कनाडा का कानून ये कहता है फिलहाल अभी तो जो पॉलिसी उसमें ये है कि अगर आपने वो टाइम वर्क परमिट पे गुजारा हुआ है तो उसमें कनाडा आधा साल आपका आधा दिन रोज का काउंट करेगा. फॉर एग्जांपल इफ समबडी स्पेंड्स 2 years ऑन अ बिजनेस वर्क परमिट, कनाडा उसको 1 साल के तौर पे PR ऑब्लिगेशन की तरफ काउंट करेगा, जिससे उस बंदे का PR जो है उसको जल्दी रिन्यू हो सकता है. सिमिलरली पासपोर्ट भी जल्दी मिल सकता है. 3 साल आपने रहना होता है 5 सालों में से, और वो जो है क्योंकि आपने 2 साल वर्क परमिट में गुजारे में, अब आपको 3 साल रहने के बजाय 1 साल 2 साल रहना पड़ेगा सिर्फ. जी बिल्कुल तो ठीक है. उसके अलावा जो आप भी बात कर रहे थे, आई गेस आई हर्ड यू अबाउट यू नो द बेनिफिट एंड द कॉस्ट एंड थिंग्स लाइक दैट. तो बात यही है, मिडिल ईस्ट की ऑडियंस को ये चीज़ समझ आ जाती है, पाकिस्तान में भी लोगों को समझ आ जाती है कि अगर हम बच्चे को बाहर भेजेंगे तो अभी यूके से लेके कनाडा से लेके ऑस्ट्रेलिया कहीं भी जो है वो मेरे ख्याल से बच्चे को बाहर भेजने की ट्यूशन फी 20,000 कैनेडियन डॉलर, अगर मैं कनाडा की बात करूं, इससे कम तो कोई नहीं इस वक्त चार्ज कर रहा. उसके साथ उसने वहाँ रहना भी है, खाना भी है, पीना भी है, पाकिस्तान भी 1-2 ट्रिप्स लगाएगा साल में, नहीं तो 2-3 साल बाद. तो वो सारी चीज़ें मिला के वैसे ही तकरीबन सालाना जो है वो $40,000 का खर्चा बन जाता है एक बच्चे का. उसके अलावा अगर बिजनेस में इन्वेस्ट करके PR मिल जाए या इस तरह का हो जाए तो फिर जाहिर बात है उस बच्चे के साथ साथ
उसका फ्यूचर भी और फैमिली का फ्यूचर भी काफ़ी हद तक सिक्योर हो जाता है. But having said that, that is an individual case by case type of analysis. और वो हाँ जब हम वन ऑन वन बात करते हैं तो काफ़ी चीज़ें समझ आ जाती हैं और हम आपको गाइडेंस दे सकते हैं उस हवाले से. जी बिल्कुल ठीक. सही. अच्छा शाहरुख, एक चीज और के जो मैंने पहले भी एक सवाल पूछा कि जो बिजनेस है, जो लोग यहाँ पर जो बिजनेस रन कर रहे हैं, सेम बिजनेस वहां पर एस्टेब्लिश करना होगा या Yes, yes. उसकी कुछ? Yeah, so that is basically where we have to further once again look at it on a case by case basis. जो ये business immigration के programs हैं उसमें जो ये भी points based होते हैं, जिस तरह express entry points based है, तो अगर आप अपने experience से हटते हैं तो आप points lose करते हैं. तो इसलिए मेरी initial guidance यही होती है या opinion यही होता है कि you should stick to the occupation you have the experience in and the industry that you are in, especially if it's something like IT. मतलब I don't recommend anybody who's from an IT industry to go and start a restaurant in Canada or propose to start a restaurant in Canada. Those days are done, let's be honest. अब होटल चलाने के, रेस्टोरेंट खोलने के, ये लॉन्ड्रियाँ स्टोर खोलने के, कन्वीनियंस स्टोर खोलने के, ये 10-20 साल पहले की बात है. अब 2024 चल रहा है और आपको जिस तरह मैंने प्रायोरिटी सेक्टर्स दिखाए हैं उसमें से प्रपोजल हो तो ज़्यादा बेहतर रहता है. तो आईटी तो इस वक्त बेहतरीन है. आई मीन आईटी इज प्रोबेबली वन ऑफ द बेस्ट सेक्टर्स टू बी इन. बिल्कुल ठीक है जी. तो दैट मीन्स कि प्रेफरेबली सेम लाइन ऑफ बिजनेस होनी चाहिए, जो कि ज्यादा प्रैक्टिकल चीज है. एक सवाल तनवीर साहब, if you don't mind, I want to address this question. I'm seeing it in the chat. तो ये विजिटर वीजा को वर्क परमिट पे कन्वर्ट करना, तो ये पॉलिसी थी, अब खत्म हो गई ये पॉलिसी. कनाडा ने ये पिछले हफ्ते बंद कर दिया काम कि विजिटर वीजा से लोग वर्क परमिट पे ट्रांसफर कर सके. और मुझे पता है काफी ऑडियंस के सवाल है, मैं किसी का नाम लेके कोई जवाब नहीं दूंगा इस तरह का, लेकिन मैं आप लोगों को जो चीज मैंने पहली दफा भी शुरू में समझाई थी कि आप लोग अगर पीआर को समझे बगैर कनाडा जाएंगे या जो 2-3 साल से जा रहे हैं वो आपने क्या छोड़ दे. पाकिस्तानी हिफाजत यही है, मैं आपको समझा सकता हूँ, क्योंकि ये अब जो है कनाडा इसके ऊपर इतनी सख्ती कर रहा है, इतनी सख्ती कर रहा है कि आप लोगों की सोच से भी बाहर है. ऐसे ऐसे रिफ्यूजल्स लगा रहे हैं वो, और ऐसे ऐसे वो रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं कि हम लोग, क्योंकि ये काम एज प्रोफेशनल्स प्रैक्टिशनर्स करते हैं, लॉयर्स के साथ काम करते हैं, जुडिशियल रिव्यू में जाके फेडरल कोर्ट तक फाइलों को लेके जाते हैं, हमें पता है वर्क परमिट पे इस वक्त कितनी स्क्रूटनी है. इसलिए हम जो पाकिस्तान में लोगों को गाइडेंस दे रहे हैं या समझा रहे हैं, वो ये समझा रहे हैं कि जी अगर आपने जाना ही है और अगर आपने जाना है तो आप पीआर के जरिए जाएं. ये बिजनेस इमिग्रेशन भी इनिशियली आपको वर्क परमिट देता है, लेकिन ये अम्ब्रेला इसकी पहले दिन से पीआर के अंडर होती है. ये कहीं भी स्टैंड अलोन जो है वर्क परमिट नहीं है, जो कि C11 C12 है. इसलिए हम लोग C11 C12 भी फोकस करते हैं. तो मेरे साहब वो हमने we didn't get to that slide, but I'll touch on these 3 things: startup visa, C11 and C12 for those who are watching, and perhaps also talking to other agents and consultants and lawyers from around the world. तो सबसे पहले स्टार्टअप वीजा की तरफ पे आ जाता हूँ. स्टार्टअप वीजा बड़ा अच्छा प्रोग्राम था, बहुत फेमस प्रोग्राम था. सॉरी, बिफोर यू एलेबोरेट स्टार्टअप और दूसरे जो प्रोग्राम्स हैं उसमें आई वुड रिक्वेस्ट कि कुछ लोगों ने जो हैंड रेज किए हैं वो काइंडली अपने क्वेश्चन चैट बॉक्स में लिख दें और वी विल ट्राई टू एड्रेस द मैक्सिमम क्वेश्चंस. तो आप प्लीज उसमें लिख दीजिएगा जी प्लीज. चले मैं ये सवाल कुछ भी कह के ना फिर मैं आगे चला जाता हूँ. एक सवाल है, इज इट अ गुड रूट फॉर यूएसए इन केस आवर टारगेट इज यूएसए, विल इट हेल्प? 100,000 and 300,000 has to be individual account or business. 100K will be used gradually in Canada upon need. So is it a good route for the USA? So USA is obviously a separate country. They have their own rules and regulations. But obviously, if you are a permanent resident of Canada, you can easily apply for a visitor visa to Canada, USA, and easily obtain it. And once you get the passport, you can go to USA at any time you want. So it is
in that sense a good option for the USA. So that's how it helps you for the USA. If you do business with the USA, then obviously Canada and USA are neighbors, so that helps in that sense too. 100,000 has to be in individual account or business account. So you will set up a business there. You can transfer the money in your individual name, or if you have set up a business there, you can set it up under that name as well. 300,000 is your net worth actually. So that is your fixed properties and assets and things like that. So that's the 300,000. So that's not to be confused with the investment you need to transfer, unless you are investing in the $200,000 program, in which case obviously you will transfer more than that. 100K will be used gradually in Canada upon need. Yes. So what the government allows you to do is it gives you usually up to 6 months after you get a work permit and you land in Canada to invest in that business. But if it's a new business, then 6 months. And if it's an old business, then or a franchise, then 3 months. तो इसमें ये फर्क है. Abdul Wahab साहब का question है कि जी process of breakup in terms of fees. Secondly, what about the degrees they need, West or not? West की इसमें requirement नहीं है, business immigration program है, लेकिन मैं आपको suggest करूँगा करवा लें. जो है West हो तो बेहतर रहता है. आगे भी अगर कोई चीज़ change होती है तो हमारे पास West हो तो बेहतर रहेगा. फीस का जो ब्रेकअप है वो आपको तनवीर साहब से इमिग्रेशन डिस्ट्रिक्ट से रब्ता करके आपको बता देंगे. हम आपको पहले असेस करेंगे, उसके बाद फिर फीस डिसाइड करते हैं. हम लोग कोई मतलब स्टोर की तरह चीज़ें नहीं बेच रहे हैं. हम लोग केस बाय केस असेस करके आपको एडवाइस देंगे कि जी इस तरह है. फीस हमारी हम एक ही कोट कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, तो आपको ज़्यादा ये कम इस तरह का मसला नहीं होगा. सलमान अहमद, इज़ देयर एनी ऑप्शन फॉर मिनिमम इन्वेस्टमेंट लेस देन 100K? आप इनको राब्ता करें, क्योंकि आज का फोकस बिजनेस इमिग्रेशन है, तो अभी तो हम उस पर बात नहीं कर सकते. आप इनके दफ्तर को कर सकते हैं. हमजा सलीम साहब, एनी ऑप्शंस अवेलेबल फॉर इंडिविजुअल्स लाइक मी हु कैन नॉट इन्वेस्ट? इज देयर पाथवे? वर्क परमिट का सवाल का मैंने आपको जवाब दे दिया है. विजिटर वीज़ा का जवाब भी दे दिया है. बाकी आप फिर तनवीर साहब को राब्ता कर सकते हैं अगर कोई और ऑप्शन है आपके लिए. असफंद यार का फिर से एक सवाल है, 300K फॉर asset or cash and 100K to invest. 300K is your net worth, to be clear, and 100K is the amount you have to invest. These have to be in personal or can be in business account. So this can be, once again, I think I answered, and I believe you asked this question before, so now it's clear. Please tell us something about individuals with low investment. फिर वही जवाब है, आप तनवीर साहब को directly जो है वो approach करें. जी शाहरुख, इसमें जो साहब ने पूछा कि 100K से कम अगर उनके पास इन्वेस्टमेंट है, yes we have programs, you can contact us and we will let you know कि किस तरह से आप कौन सी कैटेगरी जो है अचीव कर सकते हैं. इसी तरह से एक और क्वेश्चन है कि अगर किसी के पास ऑलरेडी कनाडा का विजिट वीज़ा है तो क्या वो इसमें हेल्पफुल होगा? यस, आपका जो रूरल प्रोग्राम है और इसमें जो एक्सप्लोरेटरी विजिट है उसमें आपका ये विजिट वीज़ा बहुत हेल्पफुल हो सकता है. बिल्कुल ऐसे ही है. जो लोग विजिटर वीज़ा रखते हैं, और आई वाज ऑनेस्टली प्लेजेंटली सरप्राइज कि जो हम लोगों को बिजनेस इमिग्रेशन के लिए अप्रोच करते हैं, अक्सर के पास अमेरिका या कनाडा का वीज़ा या तो लगा हुआ होता है या वो किसी टाइम पे ट्रैवल कर चुके हैं या एक्सपायर हो गए या इस तरह का. तो ऑफ कोर्स इफ यू हैव अ विजिटर वीज़ा टू कनाडा, इट हेल्प्स अ ग्रेट डील. जी. एंड आई थिंक सलमान अहमद का सवाल तो हो गया. कॉन्टैक्ट डिटेल्स वो आप लोगों से कह रहे हैं आप शेयर कर दें, तो वो आप लोगों से फीस वगैरह डिस्कस करना चाहते हैं लोग. ठीक है जी, हम आपसे कॉन्टैक्ट डिटेल्स शेयर कर लेते हैं. दूसरा ये कि आप काइंडली जो स्टार्टअप वीज़ा और C11 C12 और ICT एलैबोरेट करने वाले थे वो आप काइंडली लोगों के. हाँ जी, वो मैं अब थोड़ा सा टाइम ओवर हो रहा है, तो आई विल बेसिकली get to the point and hopefully be able to deliver that as well. So let me know when you guys can see my screen. Tanveer Saab, let me know. Yes, it is visible. So startup visa is something that was popular for the last 4 to 5 years, I would say, especially during COVID. इसका जो मेन मकसद था वो ये था कि कनाडा में ऐसे बिजनेसेस और एंटरप्रेन्योर्स को लाया जाए जो कि इनोवेटिव हों, जो कि जॉब्स क्रिएट करें, और ऐसे बिजनेसेस लाएं जो कि ग्लोबल स्केल पे compete कर सकें. इसकी जो एलिजिबिलिटी थी या है वो अभी भी वैसी है, बड़ी आसान है. आपके पास 5 पार्टनर्स ला सकते हैं, लेटर सपोर्ट, इंग्लिश लेवल जो है कम है, सेटलमेंट और इन्वेस्टमेंट फंड्स कम है. प्रोसेसिंग जो है वो वर्क परमिट 6 से 12 महीने में मिल जाता है. परमानेंट रेजिडेंसी 24 से 36 महीने, स्पाउस को ओपन वर्क परमिट, और उसके साथ साथ जो है आप अपने बच्चों को भी ला सकते हैं. अब इसमें जो अप्रैल
30th को अनाउंसमेंट हुई थी, उसमें ये अनाउंसमेंट हुई थी कि ये जो प्रोग्राम है ना, इसको कैप कर दिया गवर्नमेंट ने काफ़ी हद तक, और कैप करने के बाद इसकी फीस बहुत ज़्यादा चली गई है। फिर फीस के साथ साथ कनाडा की गवर्नमेंट को पता लग गया था कि ये प्रोग्राम अब्यूज़ हो रहा है, तो इसमें स्क्रूटनी बहुत ज़्यादा है। और जितने भी आप लोगों से बात करेंगे इस प्रोग्राम के हवाले से, वो कम से कम आपको 1 लाख कैनेडियन डॉलर आई वुड थिंक से लेकर 1.5 लाख कैनेडियन डॉलर की फीस कोट करेंगे, और वो फीस जो है वो आपने विद इन यूजली 6 months to a year देनी होती है, और उस 6 months to a year में आपको मैक्सिमम जो है वो वर्क परमिट मिल जाएगा। पीआर में आप जब पहुंच जाएंगे उसके बाद जाके आपने फिर से इन्वेस्ट करना है, और आजकल क्योंकि इसके ऊपर कैप लगा हुआ है तो अक्सर कंपनीज ये कर रही हैं कि वो 5 पार्टनर्स को इकट्ठा करिए, कोई वो ईरान से उठाती है, कोई चाइना से उठाती है, कोई पाकिस्तान से, कोई इंडिया से, तो उसका वो एक मिक्स बना के गवर्नमेंट को पेश कर रहे हैं। और क्योंकि ये फेडरल प्रोग्राम है और फेडरल प्रोग्राम इस वक्त जो है वो बहुत अंडर स्क्रूटनी है, ये प्रोग्राम जो है मैं उन क्लाइंट्स को एडवाइस नहीं करता जिनका स्टार्टअप का कोई एक्सपीरियंस नहीं है। जो लोग स्टार्टअप चलाते हैं, जो लोग आईटी के बंदे हैं, उन लोगों के लिए तो अभी भी ये बेस्ट प्रोग्राम है। जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस्लामाबाद में अक्सर लोग ऐसे मिले हैं, कराची से भी कुछ पार्टीज ऐसी हैं जो कि ये काम लार्ज स्केल पे करते हैं, उनके लिए ये प्रोग्राम अच्छा है। लेकिन जो बंदा बिजनेस में सिर्फ पैसे लगाना चाहता है और ये समझता है कि इस प्रोग्राम के जरिए उसको पीआर मिल जाएगी, they might be in for an unpleasant surprise. So, having said that, that's the startup visa. Other programs that potentially people are exploring, and they are obviously areas that people can explore. There's nothing wrong with them. It's just you have to understand what is the end goal that you will get. उसके अलावा जी C11 है, C12 है, और LMI है 200 पॉइंट्स वाला। ये भी मुझे काफ़ी लोग कनाडा यहाँ से पूछते हैं जी, पाकिस्तान से जी 200 पॉइंट्स का LMI अरेंज कर दें इस तरह। सबसे पहले C11 ये वर्क परमिट है, ये आपको अगर मिल भी जाता है, सबसे पहले आपने वहाँ एक बिजनेस को एस्टेब्लिश करना है, यहाँ बैठ के आपसे कोई लॉयर या RCIC जो है वो मैनेज करके आपसे 50,000 से मिनिमम से शुरू होते हैं ये काम, और उसके बाद वो आपको बिजनेस सेटअप करके वहां देंगे, उसकी बेस पे वो एक वर्क परमिट अप्लाई करेंगे। अब वर्क परमिट जो है, एक तो अप्रूवल मुश्किल है आजकल, ऊपर से पीआर मिलने का कोई इसमें पता नहीं है कि मिलेगी या नहीं मिलेगी। सो दैट्स व्हाई इफ पीपल वांट टू डू इट, दे शुड अंडरस्टैंड कि ये सिर्फ आपको वर्क परमिट के हद तक मदद आएगा। जिस तरह आप दुबई का कोई इन्वेस्टर लाइसेंस ले लें, वो भी आपको वर्क परमिट देने के लिए रेडी है, उससे कम कीमत में बल्कि। उसके अलावा C12 है, ICT इंट्रा कंपनी ट्रांसफर है, आपकी यहाँ कंपनी है, आप कनाडा में सेटअप करके उस पर ट्रांसफर हो सकते हैं। उसमें अब मसला ये है कि अगर आप ओनर हैं उसके, तो आपको ये जो प्रोग्राम है इसमें 1 साल बाद पॉइंट्स मिलेंगे, और वो पॉइंट्स डायरेक्टली पीआर की तरफ नहीं जाते। पहले इस तरह होता था, इसलिए ये प्रोग्राम इस्तेमाल किया जाता था और लोग फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम के जरिए पीआर ले लेते थे। अब कनाडा ने, जो लोग फॉलो करते हैं कनाडा का एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम, पता होगा कि कनाडा का इस वक्त पॉइंट्स जो हैं वो 500 से ऊपर जा रहे हैं, और सिवाय PNP के, कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के, फ्रेंच के, हेल्थ केयर वर्कर्स के और कुछ और कैटेगरीज के, कनाडा इस वक्त किसी को बाहर से नहीं ला रहा। और मैक्सिमम कोशिश यही है कि PNP और जो कनाडा में लोग हैं उनको जो है इनकरेज किया जाए पीआर लेने के लिए। तो आई डोंट सजेस्ट दिस ऑप्शन ईदर इफ यू वांट पीआर। If you want to just set up a business in Canada and come back after 2 years or 1 year, then sure, this is fine for you. Similarly, the LMIA program that is for 200 points, के लोग जी कहते हैं जी हमें आप LMIA अरेंज कर दें 200 पॉइंट वाला, तो हमारे अभी एक्सप्रेस एंट्री में 300 पॉइंट्स हैं, वो 500 हो जाएंगे और उसकी बेस में हमें ड्रॉ मिल जाएगा। उसमें सबसे बड़ी जो इस वक्त मसला है वो ये कि कनाडा ने फेडरल स्किल्ड वर्कर का ड्रॉ नहीं किया अभी अप्रैल से। तो जो बाहर लोग इस स्ट्रेटजी में बैठे हुए थे कि जी हमारे 200 पॉइंट्स लग जाएंगे और हमारा स्कोर जो है वो 500 से ऊपर होगा तो हमें ड्रॉ मिल जाएगा, कनाडा की जो गवर्नमेंट है उसको ये स्ट्रेटजी पता लग चुकी है और वो इसके ऊपर इस वजह से ये लूप होल उन्होंने बंद कर दिया। फिर आपके पास इसके जरिए ऑप्शन ये रह जाता है कि आप वहां जाएं, वर्क परमिट पे जाएं, वहां आपको पैसे देने पड़ेंगे। ये 200 पॉइंट्स की जॉब है, 1.5 लाख 2 लाख इसकी सैलरी होगी, उस पर आप तौर पे आपसे एम्प्लॉयर टैक्सेस लेगा और वो टैक्सेस इतने होंगे कि 20-30 हज़ार डॉलर बनेंगे। So I don't encourage that strategy either. I have discussed all of these options with the people watching just so you guys are not misguided. So lastly, I see a question, Shahbaz Shafiq. I heard that Canada is currently deporting many new arrivals from the airport. Also, students and workforce, 500 people have been deported. July, is this true?
تو ڈیپورٹیشن جو چلتی رہتی ہیں اب زیادہ ہو گیا, کیونکہ دیکھیں لوگ جب, میں یہی آپ لوگوں کو شاید کچھ لوگوں نے پک کی ہے یہ بات, کینیڈا کسی کو ورک پرمٹ, وزٹر سٹیٹس اور جو اسٹڈی پرمٹ ہے نا وہ یہاں پاکستان یا جہاں بھی وہ ہے وہاں نہیں ایشو کرتا. وہ آپ کی ایئرپورٹ جب آپ پہنچتے ہیں نا تب اسیسمنٹ کرتے ہیں کہ کیا یہ وہی انٹینشن ہے جو اس کو ہم نے کاغذات میں دکھائی تھی. تو ظاہری بات ہے اکثر لوگ یہ وزٹر ویزا والا پروگرام ابیوز کر رہے تھے, وزٹر ویزا پہ آتے تھے, ورک پرمٹ ڈھونڈتے تھے, اس سے بھی یہ ڈپورٹیشنز چل رہی ہیں. اس کے علاوہ جو کینیڈا میں اس وقت انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں جس ملک سے ہیں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے, وہ لوگ بیچارے ان کے ساتھ ہوا یہ ہے کہ ان کو یہاں کہانی کچھ بتائی گئی, وہاں کہانی کچھ اور تھی, ان کے پرمٹس جو ہیں وہ ایکسپائر ہو رہے ہیں, ان کو اور کوئی سٹیٹس نہیں مل رہا, تو اب ان کی ڈپورٹیشنز بھی چل رہی ہیں. کچھ لوگوں نے اسائلم کے لیے فائل کیا تھا, کچھ یہی جو اسٹوڈنٹس تھے وہ نہیں اپروو ہوئے, تو اب ان کے پاس کوئی اور حل نہیں ہے کینیڈا کے پاس کہ ان کو ڈپورٹ کیا جائے. ایئرپورٹ سے بھی ڈپورٹیشن ہوتی رہیں گی. اسی طرح جو لوگ کینیڈا میں آئے تھے اپنے جعلی ڈاکیومنٹس بنا کے اور پھر پتہ لگتا ہے کہ جی یہ جینوئن جاب ہی نہیں ہے, جو ورک پرمٹ والا سوال ہے. تو کینیڈا اگر جانا ہے تو احتیاط سے جائیں, محتاط ہو کے جائیں, پروفیشنل گائیڈنس لے کے جائیں اور پی آر کے پروگرامز میں جائیں, ورنہ آپ لوگ جس طرح باقی پچھلے 2-3 سالوں سے لوگ پھنس کے آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں, آپ لوگوں کو بھی لوگ اسی طرح پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں اس وقت پورے پاکستان میں, انڈیا میں, مڈل ایسٹ میں اسی طرح ہی ہے. سو آئی ہوپ this was helpful. I will stop here, Tanveer Saab. If you have any last comments, we can cater to those, and then we can hopefully address these people when they contact you, inshallah. تھینک یو ویری مچ شاہ رخ. بس کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جو میں یہاں پر ہائی لائٹ کر دوں بیفور وی لیو دس میٹنگ. اس میں ایک تو یہ ہے کہ ایک سوال ریپیٹڈلی پوچھا گیا کہ جو بزنس وہاں پر اسٹیبلش کیا جاتا ہے کیا وہ سکسیزفل ہونا ضروری ہے. دیکھیے اگر تو جس روٹ پہ آپ لوگ جا رہے ہیں اور وہ بزنس آپ بالکل ہی ٹچ نہیں کرتے یا اس ایکٹیویٹی کو بالکل ہی ٹچ نہیں کرتے اور آپ وہاں پر آئیڈل بیٹھے رہتے ہیں یا کچھ اور ایکٹیویٹیز میں ہو جاتے ہیں تو پھر تو وہ اس میں پرابلم آتا ہے. لیکن دوسری بات یہ کہ جو پروفٹیبلٹی کی اس کے اندر جیسے ہم نے ڈسکس کیا کہ وہ شرط نہیں ہے کہ وہ بزنس پروفٹیبل ہوگا تب آپ کو اپروول, یعنی اس میں پروفٹیبلٹی ضروری نہیں ہے. جیسے بہت سارے دوسرے پروگرامز میں یہ امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ جب تک پروفٹیبل نہیں ہوں گے تب تک آپ کو ایکسٹینشن نہیں ملے گی یا آپ کو پی آر پروسیس نہیں ہوگی. تو اس میں یہ خوبصورتی ہے اس پروگرام کی کہ اگر آپ پروفٹیبل نہیں بھی ہیں تو پھر بھی آپ کو آپ کی پی آر پروسیس ہوگی اور آپ آگے پروسیس میں جائیں گے. تو بیفور آئی تھینک ایوری باڈی, میں ایک دو اور چیزیں کلیئر کر دوں کہ دیکھیے جو ریسنٹلی جو چینجز آئی, ہم نے دیکھا کہ پچھلے سال 2023 میں 1 ملین سے زیادہ اسٹوڈنٹس کینیڈا گئے تھے اور اس سال انہوں نے ایک کیپ لگا دیا کہ 360,000 سے زیادہ اسٹوڈنٹس کینیڈا میں نہیں جا سکتے. تو اس میں بھی انہوں نے ایک سرٹن کرائٹیریا رکھ دیا کہ فیڈرل میں, اور اس کو تھوڑا سا سیگریگیٹ کر دیا انہوں نے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے یہ دیکھا کہ ابھی جو ریسنٹ چینجز آئی تھی جس میں وزٹ ویزا پہ جا کے آپ وہاں پر ورک پرمٹ میں کنورٹ نہیں کر سکتے. اسی طرح سے جو اسٹارٹ اپ ویزا تھا اس کے اوپر کیپ لگا, وہ بھی ہم نے دیکھا. اور ورک پرمٹ کا بھی ہم نے یہ دیکھا کہ جو لوگ ورک پرمٹ بائی کر کے اور وہاں پر جانا چاہتے ہیں, یعنی یہ آپ یہ چیز سمجھ لیجئے کہ جو لوگ وہاں پہ سے ورک پرمٹ بیچتے ہیں وہ ایک انلیگل ایکٹیویٹی ہے ایکچولی. اس لیے کسی بھی انلیگل ایکٹیویٹی میں نہیں جانا چاہیے, اور ایسے پروگرام جو کہ سالڈ پروگرامز ہیں ان کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. جیسے ہم نے جو ڈسکس کیا وہ کینیڈا کا جو BCPNP ہے, برٹش کولمبیا کا جو پروفیشنل نامنی پروگرام ہے, انٹرپرینور اسٹریم, اور البرٹا کا جو پروگرام ہے وہ ہم نے ڈسکس کیا. یہ پریکٹیکل پروگرامز ہیں, ان کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. اور اسی طرح سے جیسے شاہ رخ صاحب نے الیبریٹ کیا کہ جو C11 ہے یا C12 ہے یا ICT ہے, وہ بھی پروگرامز ہیں اور ویلڈ پروگرامز ہیں, لیکن وہ ورک پرمٹس ہیں بیسیکلی. اور زیادہ پریکٹیکل بات یہ ہے کہ آپ ورک پرمٹ کے پروگرام میں جس کے اندر آپ کو کنفرم نہیں ہے کہ آپ کو PR ملے گی یا نہیں ملے گی, وہ ٹیمپرری ریزیڈنس کے پروگرامز ہیں. آپ پرماننٹ ریزیڈنسی کے پروگرام کی طرف آئیں جو کہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں, یعنی BCPNP یا البرٹا کا جو PNP پروگرام ہے. تو
with that, I would appreciate and thank to Mr. शाहरुख. एक चीज़ और मैं यहाँ पे कह दूँ कि क्योंकि शाहरुख जो है वो ब्रिटिश कोलंबिया में वैनकूवर बेस्ड है, तो ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि अगर आप ब्रिटिश कोलंबिया में या वैनकूवर में या अल्बर्टा का प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं तो इन दोनों में उनकी डायरेक्ट एक्सेस है, आपको लोकलाइज इंफॉर्मेशन मिलेगी. ये एक बड़ी अहम बात होती है कि अगर फर्ज करें कि शाहरुख ओंटारियो में या कहीं सस्कैचुअन में या नोवा स्कोशिया में रहते हो और वो अल्बर्टा का या ब्रिटिश कोलंबिया का प्रोग्राम बेच रहे हो, तो वो कोई शायद इतना अपीलिंग ना हो या बहुत ज़्यादा हेल्पफुल ना हो. लेकिन चूँकि वी आर बेस्ड आउट ऑफ देयर, वैनकूवर बेस्ड हैं, तो इसलिए वो आपको एक ज़्यादा वो चीज़ हेल्पफुल होगी और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको उसका लोकलाइज इंफॉर्मेशन भी मिलेगी और सोल्यूशन भी उसका मिलेगा. तो विद दैट एक चीज़ और मैं यहाँ पे अनाउंस करता चलूँ कि एक तो हमारे जो नंबर्स हैं वो डिस्प्लेड हैं आपकी स्क्रीन पे. दूसरा ये है कि हम लोग जो 1-on-1 कंसल्टेशन का $150,000 चार्ज करते हैं नॉर्मली, जो लोग सलाह लेने के लिए आते हैं या डायरेक्ट कंसल्टेशन के लिए आते हैं. तो इस वक्त जो स्पेशल ऑफर है वो ये है कि अगर जो लोग अभी नेक्स्ट 1 आवर में हमारे साथ रजिस्टर होते हैं, वो सिर्फ $25 कैनेडियन डॉलर्स, यानी जो कि तकरीबन 5,000 रुपये के करीब बनते हैं, इतने में आप हमारे साथ रजिस्टर होके और 1-on-1 कंसल्टेशन ले सकते हैं मिस्टर शाहरुख से या मुझसे. तो यू कैन रजिस्टर और आप हमें हमारे नंबर्स पे मैसेज सेंड कर सकते हैं and we will be pleased to carry out the 1-on-1 consultation. So once again, thank you very much, Mr. Shahrukh. Thank you very much, everybody, for joining this auspicious webinar. I would also like to thank Immigration District team, जिन्होंने ये सारा इस पे मेहनत की. हमें बहुत सारे सैकड़ों, बल्कि मेरा ख्याल है कोई 2000 के करीब लोगों ने रीच आउट किया और उनको हमने 1 by 1 रिप्लाई भी किया, हमने उनकी क्वेरीज को भी एड्रेस किया. और आइंदा भी जो भी आप लोगों के कोई क्वेश्चंस होंगे और आप हमें रीच आउट कर सकते हैं. और जो लोग प्रोसेस स्टार्ट करना चाहते हैं वो आप हमारा ऑफिस विजिट कर सकते हैं या हमारे साथ एक कंसल्टेशन कॉल रख सकते हैं. उसमें हम सबसे पहले आपकी असेसमेंट कैरी आउट करेंगे और फिर इंशाल्लाह हम लोग आगे फर्दर प्रोसेस में जाएंगे. तो थैंक यू वेरी मच फॉर दिस. विद दिस वी विल call off this meeting. So inshallah we will come up with some new solutions and new webinar. और उससे पहले मैं एक चीज़ और कहता चलूँ कि जो इमिग्रेशन डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पे जाके और हमारे जो सोशल मीडिया पेजेस हैं उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं, तो ताकि आपको यूजफुल इंफॉर्मेशन मिलती रहे. थैंक यू वेरी मच जी. Thank you everyone for attending and thank you Tanvir Saab. Allah Hafiz. Thank you. Allah Hafiz.